सिराज औरंगाबादी के फ़िक्र फन पर कर्नाटका उर्दू एकेडमी के ज़ेर एहतमाम एक रोज़ा कौमी सेमिनार के इफ्तिताही जलसे का आगाज़ हुआ चाहता है। मैं सदर एकेडमी मेहमानान खुसूसी से दरख्वास्त करता हूँ कि वो बराए करम शहर पर तशरीफ़ लाएँ। प्रोफेसर अतीकुल्लाह साहब जो ख़ास तौर से इस सेमिनार में शिरकत के लिए दिल्ली से आए हैं, डॉक्टर सैयद कदीर नाज़िम सरगिरो साहब चेयरमैन कर्नाटक उर्दू एकेडमी, जनाब असलम मिर्ज़ा साहब जो औरंगाबाद से आए हैं, प्रोफेसर सैयद मसूद सिराज आप मैसूर से तशरीफ़ लाए हैं, दीगर निकाला निगार डॉक्टर फ़हीम अहमद सिद्दीकी, डॉक्टर रऊफ़ खैर, इन सब से दरख्वास्त है स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ। आज के सेमिनार का इफ्तिताह कर रहे हैं हमारी रियासत के एक सीनियर IAS ऑफिसर जनाब मोहम्मद मोहसिन साहब। उनसे भी दरख्वास्त है कि उर्दू एकेडमी की रुकन मोहतरमा फ़ातिमा ज़हरा, उनसे भी दरख्वास्त है कि वो शहनशीन पर तशरीफ़ लाएँ। ख़वातीन व हज़रात, हस्ब रिवायत आज के इफ्तिताही जलसे का आगाज़ भी तिलावत आयत कुरानी से होगा। मैं जनाब मोहम्मद मंजूर नौमान साहब से जो लाल बहादुर शास्त्री कॉलेज बेंगलोर के प्रिंसिपल हैं, उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि वो शहनशीन पर तशरीफ़ लाएँ और अपनी तिलावत से जलसे का आगाज़ करें। जनाब रऊफ़ खैर साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो प्रोफेसर मोहम्मद नौमान साहब की गुलपोशी और शादपोशी फरमाएं उनकी कहेंगे। तिलावत आयत कुरानी के बाद नाते शरीफ पेश की जाएगी। मैं मोहतरमा सुमैया तज़ीन साहिबा से दरख्वास्त करता हूँ कि वो नाते शरीफ पेश करें। नाते शरीफ मेरी वालिदा डॉक्टर फ़ातिमा ज़हरा ने लिखी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिनों के हक़ में तस्कीने दिलो जाँ आप हैं, मोमिनों के हक़ में तस्कीने दिलो जाँ आप हैं, शाफ़ाए महशर हैं उम्मत के निगहबान आप हैं, शाफ़ाए महशर उम्मत के निगहबान आप हैं, मोमिनों के हक़ में। और क्या अखलाक की तारीफ कोई कर सके, और क्या अखलाक की तारीफ कोई कर सके। आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आयशा ने सच कहा तफसीरे कुरान आप हैं, आयशा ने सच कहा तफसीरे कुरान आप हैं, मोमिनों के हक़ में। हैं मिटाने पर मुझसे आलम की बातिल ताक़तें, हैं मिटाने पर मुझसे आलम की बातिल ताक़तें, वो भला कैसे मिटेंगे जिनके निगरान आप हैं, वो भला कैसे मिटेंगे जिनके निगरान आप हैं, मोमिनों के हक़ में। आपके दर्जात से वाकिफ़ यहाँ कोई नहीं, आपके दर्जात से वाकिफ़ यहाँ कोई नहीं, बरतरज़ फ़िक्रो नज़र और फ़हमे इंसान आप हैं, बरतरज़ फ़िक्रो नज़र और फ़हमे इंसान आप हैं, मोमिनों के हक़ में। जान कर अनजान है ये आलमे इंसानियत, जान कर अनजान है ये आलमे इंसानियत, आलमे इंसानियत के दुख
عالم انسانیت کے دکھ کا درماں آپ ہیں، مومنوں کے حق میں اہل جذب و کیف کا ایمان زہرا ہے یہی، اہل جذب و کیف کا ایمان زہرا ہے یہی، اول آخر آپ ہیں، پنہاں نمایاں آپ ہیں، اول آخر آپ ہیں، پنہاں نمایاں آپ ہیں، مومنوں کے حق میں تسکین دل و جاں آپ ہیں، شافعِ محشر ہیں امت کے نگہباں آپ ہیں، مومنوں کے حق میں۔ شکریہ سمیہ صاحبہ۔ میں لال بہادر شاستری کالج کی طالبہ مسکان صاحبہ سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ ان کی شادگوشی کریں، ان کی تہنیت کریں، کیونکہ سیمینار سراج اورنگ آبادی پر ہے۔ ان کی نعت کے 3 شعر آپ کو سناتا ہوں جب تک یہ کارروائی پوری نہیں ہوتی۔ عجب روز محشر کا سردار ہے، صفِ اصفیاء میں وہ سالار ہے، جگت میں اسے سلطنت ہے مدام، جماعت میں ہے انبیاء کی امام، جگت میں اسے سلطنت ہے مدام، جماعت میں ہے انبیاء کی امام، شہر انس و جان سب کا مقبول ہے، نبوت کے گلزار کا پھول ہے۔ یہ سراج اورنگ آبادی کی نعت کے اشعار تھے۔ ہمارے ایک اور مقالہ نگار اور مہمان خصوصی ڈاکٹر میمون سعید صاحب ابھی تشریف لائے ہیں، ان سے درخواست ہے کہ وہ برائے کرم شہنشین کو تشریف لائیں۔ کرناٹکا اردو اکیڈمی کی رکن اور اس سیمینار کی کنوینر محترمہ فاطمہ زہرا صاحبہ سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ تمام مہمانوں کا تعارف کروائیں، ان کا استقبال کریں اور ان کی تہنیت فرمائیں۔ ڈاکٹر فاطمہ زہرا۔ السلام علیکم خواتین و حضرات۔ آج کے اس سیمینار میں جو ہم نے سراج اورنگ آبادی کے فکر و فن پر منعقد کیا ہے، میں تہہ دل سے آپ تمام کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ تہنشین پر جلوہ افروز حضرات اور عمائدین شہر، اساتذہ کرام، طلباء و طالبات، آج ہم ایسی شخصیت پر، ایک ایسے شاعر پر سیمینار کا انعقاد کرنے والے ہیں جو بہت ہی معتبر اور دکن کا شاعر ہے۔ حالانکہ ہم سب جانتے ہیں کہ ولی اورنگ آبادی کو اردو شاعری میں اولیت حاصل ہے۔ اب ولی اورنگ آبادی ہی کے وجہ سے دکن سے اردو غزل، اردو شاعری شمالی ہندوستان پہنچی۔ یہ ان کا بہت بڑا احسان ہے اردو ادب پر، اردو شاعری پر۔ لیکن اس کے بعد سراج اورنگ آبادی کا نام آتا ہے۔ سراج اورنگ آبادی اور ولی اورنگ آبادی میں فاصلہ بہت زیادہ نہیں ہے، لیکن ولی سے سراج تک پہنچتے پہنچتے زبان، اردو زبان اتنی حد تک نکھر گئی، اتنی حد تک منجھ گئی کہ اس میں آج جو زبان ہم ادبی سطح پر بولتے ہیں کوئی زیادہ امتیاز ہمیں دکھائی نہیں دیتا۔ ایک ایسا شاعر ہے جو واقعی شاہ ہے، اردو شاعری کا شاہ ہے۔ ہم اقبال پر، غالب پر، میر پر اور دوسرے معتبر شعراء پر وقتاً فوقتاً مذاکرے اور سیمینار منعقد کرتے ہیں، لیکن ہم سراج کو اور ولی کو بھلا چکے ہیں۔ یہ گویا ایک بازیافت سمجھیے گا۔ انشاءاللہ اس کے بعد ان پر گفتگو کا آغاز ہوگا، ان کی شاعری کو سمجھنے کی کوشش کی جائے گی انشاءاللہ۔ میں اس موقع پر ہمارے IAS آفیسر صاحب جناب محمد محسن صاحب کو بہت ہی دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتی ہوں۔ جناب محمد محسن صاحب کا تعلق ہندوستان کی ایک بڑی ریاست بہار سے ہے۔ آپ نے 1996 میں
UPSC का मुसाबकती इम्तिहान पास किया। ये हुकूमत कर्नाटक और कर्नाटक के वासियों की खुशनसीबी है कि आपको कर्नाटक कैडर मिला और 98 से बहैसियत IAS अफसर कर्नाटक के मुख्तलिफ शहरों में आपने अपनी बेलौस खिदमात अंजाम दी हैं। हुकूमत की जानिब से जो भी ओहदा आपको तफवीज़ किया गया, आपने बड़ी ही दियानतदारी, गैर जानिबदारी और पूरी जिम्मेदारी के साथ उसके मुतालबात पूरे किए। सही मानों में आपकी ज़ात, आपकी शख्सियत हमारी कौम और मिल्लत और इंसानियत के लिए एक नेमत उज़्मा है। अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि हमारी मिल्लत के ऐसे पुरखुलूस नौजवान ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में मैसर आए। आमीन। मैं हमारे चेयरमैन से दरख्वास्त करती हूँ, प्रोफेसर जनाब सैयद खदीर नाज़िम सरगिरो से, कि आपकी दिलपोशी और शानपोशी फरमाएं। आज के हमारे बहुत ही मुअज़्ज़ज़ मेहमान प्रोफेसर अतीकुल्लाह जो दिल्ली से तशरीफ़ लाए हैं, बहुत ही कम मुद्दत में हमने उनको इस बात की इत्तला दी। आपने खुशी खुशी हमारी दावत को शर्फ़ क़बूलियत बख्शा। आप जदीद उर्दू अदब का एक अहम नाम, प्रोफेसर सैयद अतीकुल्लाह जदीद उर्दू अदब का एक अहम नाम है। आप बर्रे सगीर के मारूफ शायर, ड्रामा निगार, नात नवीस, लुग़त नवीस, मुहक़्क़िक़ और नक़्क़ाद हैं। आपका अदबी सफ़र 5 दहों को मुहीत है। आपके 4 शेरी मजमूए, एक 2 बाबी ड्रामा, अदबी इस्तिलाहात की वज़ाहती फ़रहंग के अलावा मग़रिब में तनक़ीद की रिवायत क़दीम यूनान और रोम से दरीदा तक शाया हो चुकी है। तरजीहात, तासुबात, बयानात और असालीब का शुमार आपकी अहम तनक़ीदी किताबों में होता है। तनक़ीदी जमालियात के भी आप मुअल्लिफ़ हैं जो 10 जिल्दों पर मुश्तमिल है। अब तक आपकी 30 किताबें शाया हो चुकी हैं। मैं जनाब मोहम्मद मोहसिन साहब से दरख्वास्त करूँगी कि वो आपकी शानपोशी दिलपोशी फरमाएं। डॉक्टर सैयद खदीर नाज़िम सरगिरो बहैसियत शायर अदबी दुनिया में खदीर नाज़िम के नाम से मारूफ हैं। आपका ताल्लुक़ शहर धारवाड़ से है। इब्तिदाई तालीम से लेकर पोस्ट ग्रेजुएशन की तालीम धारवाड़ में ही हासिल की और उसके फ़ौरन बाद पेशे दर्स व तदरीस से वाबस्ता हो गए। 1978 से वजीफ़ा पाने तक शोबे उर्दू फ़ारसी कर्नाटक कॉलेज और कर्नाटक यूनिवर्सिटी से मुंसलिक रहे और 32 साल तक ज़बान व अदब की खिदमत अंजाम दी। आपने कई रियासती व कौमी मुशायरों में शिरकत की और कई तालीमी व अदबी तंजीमों से वाबस्ता रहे। 2009 में आप एसोसिएट प्रोफेसर के ओहदे पर फायज होकर वजीफ़ा याब हुए। फ़िलहाल आप कर्नाटक उर्दू अकेडमी के चेयरमैन के ओहदे पर फायज हैं। मैं अतीकुल्लाह साहब, जनाब अतीकुल्लाह साहब, प्रोफेसर अतीकुल्लाह साहब से दरख्वास्त करती हूँ कि आप हमारे चेयरमैन की शानपोशी फरमाएं। प्रोफेसर सैयद मसूद सिराज साहब कोई तारुफ के मोहताज नहीं है। आपने एक ऐसे ख़ानदान में आंख खोली जो अपनी इल्मी व अदबी खिदमात की वजह से इम्तियाज़ रखता है। 23 साल बहैसियत प्रोफेसर अपने फ़राइज़ अंजाम देते रहे। 2 मरतबा डीन फैकल्टी ऑफ आर्ट्स रहे। आपकी निगरानी में 7 तलबा ने PhD की और 21 तलबा ने MPhil की डिग्रियाँ हासिल की। आप एक शायर, मुहक़्क़िक़ और नक़्क़ाद हैं। फ़न तारीख़ गोई में आपको अबूर हासिल है। आपके 2 शेरी मजमूए इदराक व इरफ़ान, जिस्म व जान के दरमियान और 3 तहक़ीक़ी व तनक़ीदी मज़ामीन के मजमूए शाया हो चुके हैं। आपकी मजमूई खिदमात के पेश नज़र कर्नाटक उर्दू अकादमी ने
آپ کو 2016 کا اعزاز تفویض کیا ہے۔ میں جناب اسلم مرزا صاحب سے درخواست کروں گی کہ آپ پروفیسر سید مسعود سراج کی شال پوشی ملک پوشی فرمائیں۔ جناب اسلم مرزا کا خیر مقدم کرتے ہوئے میں کہنا چاہتی ہوں کہ رہیے روشن یاد کی محراب میں اپنے لہجے میں ستارے گھولیے۔ اس شعر کے خالق جناب اسلم مرزا کا تعلق اورنگ آباد سے، شہر اورنگ آباد سے ہے۔ پیشے سے آپ وکیل ہیں، اردو زبان و ادب کا شستہ و شائستہ مذاق رکھتے ہیں اور اپنے وقت کا ایک چوتھائی حصہ اردو ادب کی خدمت کے لیے وقف کرتے ہیں۔ یوں تو آپ کا خاص میدان تحقیق ہے، لیکن آپ ایک منفرد افسانہ نگار، بے مثل مترجم اور صاحب طرز انشا پرداز ہیں۔ چنانچہ دنیا شعر و ادب میں ایک محفوظ و معتبر مقام بنا چکے ہیں۔ اسلم مرزا صاحب نے مختلف موضوعات پر کل 13 کتابیں دنیا ادب کو دی ہیں اور ان کی علمی و ادبی خدمات کے اعتراف میں انہیں کئی گراں قدر انعامات و اعزازات سے نوازا جا چکا ہے۔ میں پروفیسر میم نون سعید صاحب سے درخواست کرتی ہوں کہ آپ اسلم مرزا صاحب کی شال پوشی فرمائیں۔ سامعین اکرام، مراٹھواڑہ اردو شعر و ادب میں ایک امتیازی حیثیت رکھتا ہے۔ یہ اردو میں اعلیٰ شاعری کی پہلی منزل ہے جس نے ولی سراج جیسے باکمال شاعر اور اساتذۂ سخن پیدا کی۔ ڈاکٹر فہیم احمد صدیقی کا تعلق اسی سرزمین سے ہے۔ آپ ایک ماہر تعلیم، شاعر اور نثر نگار کی حیثیت سے اردو دنیا میں اپنی ایک انفرادی پہچان رکھتے ہیں۔ آپ ایک خوشگو اور خوش فکر شاعر ہیں جن کے یہاں فنی شعور کے ساتھ احساس و ادراک اور فکر و خیال کے نئے زاویے ہیں۔ آپ کلاسیکیت کے ساتھ ساتھ جدید مسائل اور سیاسی و سماجی حالات کو شاعرانہ پیرائے میں پیش کرنے کا ہنر جانتے ہیں۔ آپ کے کئی شعری مجموعے اور تحقیقی و تنقیدی مضامین کے مجموعے منظر عام پر آ چکے ہیں۔ آپ کے 2 شعر گوش گزار کرنا چاہتی ہوں آپ کے۔ عزیزو مجھ سے میرا حال پوچھتے کیا ہو، عزیزو مجھ سے میرا حال پوچھتے کیا ہو، میں اپنے آپ سے عرصہ ہوا ملا ہی نہیں۔ ہمارا دل ہے یہ دہلی سے مختلف ہے بہت، ہمارا دل ہے یہ دہلی سے مختلف ہے بہت، یہ ایک بار جو اجڑا تو پھر بسا ہی نہیں۔ میں پروفیسر سید مسعود سراج صاحب سے گزارش کرتی ہوں کہ آپ پروفیسر فہیم احمد صدیقی کی شال پوشی فرمائیں۔ سامعین، ڈاکٹر محمد عبدالرؤف قلبی نام رؤف خیر کا تعلق شہر حیدرآباد سے ہے۔ آپ نے عثمانیہ یونیورسٹی سے ایم.اے اردو، ایم.اے فارسی کے اسناد لی اور مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی سے بعنوان حیدرآباد کے خانقاہیں پر آپ کو پی ایچ ڈی کی ڈگری تفویض ہوئی۔ آپ درس و تدریس کے پیشے سے وابستہ رہے۔ جناب رؤف خیر ایک اچھے شاعر، محقق، نقاد اور مترجم بھی ہیں۔ آپ کی کل 15 کتابیں شائع ہو چکی ہیں، جن میں آپ کے 6 شعری مجموعے، 8 تحقیقی و تنقیدی مضامین کے مجموعے، 1 تحقیقی مقالہ اور علامہ اقبال کے 163 فارسی خطاط کا منظوم ترجمہ لالۂ سرور کے نام سے بھی شائع ہو۔ میں جناب ہمارے چیئرمین صاحب سے گزارش کرتی ہوں کہ آپ رؤف خیر صاحب کی دل پوشی و شان پوشی فرمائیں۔ میں ہمارے بہت ہی معروف
وہ مشہور استاد پروفیسر میم سعید کا صاحب کا بس بہت ہی صمیم قلب سے آپ کا خیر مقدم کرتی ہوں. میں نے جب آپ سے کہا کہ آپ کو ایک اجلاس کی صدارت کرنی ہے تو آپ نے میری دعوت کو بخوشی قبول کیا. میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں جناب. آپ کی شخصیت بھی ہندوستان اور بر صغیر میں تعارف کی محتاج نہیں. آپ مشہور و معروف محقق اور مایہ ناز افسانہ نگار ہیں. آپ صدر شعبہ اردو بنگلور یونیورسٹی کی حیثیت سے کافی عرصے تک نمایاں خدمات انجام دیں. آپ ادارہ سالار سے بھی کافی عرصے تک وابستہ رہے. آپ کرناٹک اردو اکیڈمی کے چیئرمین بھی رہے اور بہت اچھے کام آپ کے دور میں ہوئے. میں اس پر آپ کو مبارکباد دیتی ہوں. آپ کا تحقیقی مقالہ حضرت بندہ نواز سے منسوب رسائل بڑی پسندیدگی کے نظروں سے دیکھا گیا ہے. یہ ایک اہم مقالہ ہے. اردو دنیا اس کی جتنی بھی تعریف کرے بہت ہی کم ہے. میں ہمارے چیئرمین صاحب سے گزارش کرتی ہوں کہ آپ انشاءاللہ حضرات دراصل یہ ایسی شخصیتیں ہیں، اتنی قداور شخصیتیں ہیں کہ ان پر ایک مقالہ بھی لکھا جائے تو کم ہے. میں نے وقت کے نزاکت کو محسوس کرتے ہوئے بہت ہی کم الفاظ میں ان کا تعارف کرایا ہے. میرے شاگرد رشید ملن سار اطہر احمد صاحب کی بہت مشہور ہوں. آل انڈیا ریڈیو سے کافی عرصے تک منسلک رہے اور ڈائریکٹر کے عہدے پر پہنچ کر یہ سبکدوش ہوئے ہیں. بہت ہی فعال شخصیت ہے. لہذا میں اچھے شاعر ہیں، اچھے شاعر کے بہت ہی قداور شاعر کے فرزند ہیں اور ایک اچھی پروفیسر کی ایک شوہر نامدار ہیں. لہذا میں چاہتی ہوں کہ جناب محمد محسن صاحب آپ کو شوشات کریں. کافی تفصیل سے ڈاکٹر فاطمہ زہرا صاحبہ نے مہمانوں کا تعارف کروایا. اب باقاعدہ سیمینار کا افتتاح ہوگا. جناب محمد محسن صاحب کے بارے میں ڈاکٹر فاطمہ زہرا نے تفصیل سے بتایا. آپ کی مادری زبان اردو ہے، چنانچہ اردو زبان اور اردو تعلیم کے مسائل سے آپ کو گہری دلچسپی ہے. محکمہ تعلیمات کے کمشنر کی حیثیت سے آپ نے اردو مدارس کے معیار کو ہماری ریاست میں بہتر بنانے کی ہر ممکن کوشش کی اور اب بھی انفرادی طور پر وہ ہمیشہ اس بات کے کوشاں رہتے ہیں کہ اردو زبان اور اردو تعلیم کے لیے کچھ کیا جائے. ان دنوں آپ حکومت کرناٹکا میں سیکریٹری کے عہدے پر فائز ہیں اور بائیک وقت دو محکموں، محکمہ اقلیتی بہبود اور محکمہ پسماندہ طبقات کے سربراہ ہیں. میں ان سے مؤدبانہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ باقاعدہ اس سیمینار کا افتتاح فرمائیں. جناب محمد محسن صاحب. میرے لیے بہت ہی مشکل لمحہ ہے کہ اسٹیج پر جو جلوہ افروز حضرات ہیں اردو ادب کی قداور شخصیت اور سارے استاد حضرات ہیں اور میں ٹھہرا ایک طالب علم اردو کا. تو اس لیے میرے لیے بہت مشکل ہے کہ اس جلسے کا افتتاح کیا ہے اور چند الفاظ کہنے کی جرات کر رہا ہوں. بہرحال کرناٹک اردو اکیڈمی کے چیئرمین جناب سرگرو صاحب، پروفیسر عاطف اللہ صاحب، اس پروگرام کی کنوینر ڈاکٹر فاطمہ زہرا صاحبہ، جناب اسلم مرزا صاحب، جناب پروفیسر این ایم سعید صاحب، ڈاکٹر فہیم صدیقی صاحب، ڈاکٹر مقار صاحب اور
اسٹیج پر ملن صاحب اور تمام اسٹیج پر افروز حضرات اور اردو کے تمام شاعری حضرات، خواتین حضرات، جیسے میں نے پہلے کہا کہ میں اردو علم کا طالب علم ہوں، استاد حضرات تو یہاں پر موجود ہیں، اس لیے مجھے اتنی جانکاری نہیں ہے کہ سراج اورنگ آبادی کے بارے میں زیادہ کچھ میں بات کر سکوں، پھر بھی 2-4 کلمات جو ہے وہ مجھے اس ذمہ داری کو پورا کرنا ہے، تو اس لیے میں آپ کے سامنے موجود ہوں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سراج اورنگ آبادی تقریباً 200 سال پہلے، تقریباً 1712 میں جو ہے اورنگ آباد میں ان کی پیدائش ہوئی، اور اس کے بعد 1763 میں ان کا انتقال ہوا، اور وہ کافی کچھ ایک جو اردو ادب کے جو کہنا چاہیے کہ جو ہم پلرس ہیں اس میں سراج اورنگ آبادی کا نام آتا ہے، اور خصوصی طور پر جو ہے کہنا چاہیے کہ ایک ایسے صوفیانہ شاعر، ایسے مسٹیکل پوئٹ رہے ہیں وہ، جنہوں نے دین دنیا دونوں کو ساتھ لے کر اور صوفیانہ کلام جو ہے وہ ایران سے کافی اب انہوں نے انسپریشن لیا، اور اس وجہ سے ان کی جو 2-3 جو امپورٹنٹ جو بات کو کہنا چاہیے کہ ان کی کتابیں ہیں وہ کلیات سراج ہیں، پلس نظم سراج، ان کی مثنویوں کا کلام کا ایک مجموعہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور انہوں نے ایک فارسی کے جو کلام تھے ان کو ایک جمع کر کے انہوں نے منتخب دیوان کے نام سے ایک جو ہے انہوں نے ایک کیا تھا، وہ بھی کافی مشہور رہا، اور بعد میں جو ہے جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے غزلوں کی روایت میں وہ کافی رہے، اور ساتھ میں واقعی جو کہہ سکتے ہوں کہ سراج اورنگ آبادی کو یہ ایک انفرادیت یہ ہے ان کی کہ واقعی وہ صوفیانہ، بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ جب ان کی جو آخری لمحات زندگی میں وہ واقعی صوفی کے طور پر انہوں نے آلموسٹ دنیا کو چھوڑ کر بالکل صوفیانہ زندگی گزاری اور بتائی، اور اسی وجہ سے ان کو صوفیانہ جو ہے ان کی جو شاعری رہی ہے وہ صوفیانہ اور محبت غزل اور سبھی چیزوں کو مل جل کر جو ہے کہہ سکتے ہیں کہ اس سے ملا جلا یہ تھا۔ تو آج ہم ان کو یاد کر کے ان کی جو خدمات ہیں ان کو یاد کر رہے ہیں، اور میں جان رہا ہوں کہ آج کافی ان کی زندگی پر، ان کے غزلوں پر، ان کی ہندی روایت کے اثرات پر اور بھی سراج کے غزل میں پیغت راشی، سراج غزلوں میں سفیان رنگ، اور یہ سب باتیں آج اور اس کے بعد ایک شعری نشست بھی ہونے والی ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ اس نشست سے کافی کچھ سراج اورنگ آبادی کی زندگی پر اور ان کے جو کلام ہے، جو ان کی نظمیں ہیں، غزلیں ہیں، مثنویات ہیں، ان پر کافی روشنی ڈالی جائے گی، اور اس سے جو ہے جو آنے والی نسلیں ہیں، اور خاص کر کے اردو اکیڈمی کو میں کہتا رہا ہوں، اور ہمارے صدر صاحب بھی اس بات سے واقف ہیں کہ ہمیں جو ہمارا جو ماضی تھا، جو بہت ذریع تھا، اس پہ صرف ہمیں یقین کر کے اس کو رکھ کر آگے ہم نہیں بڑھ سکتے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اردو اکیڈمی کے ذریعے اور ہمارے جو شعراء حضرات ہیں، جو استاد حضرات ہیں، وہ نئی نسل کو بھی ان چیزوں میں لائیں، نظمیں ہوں، غزلیں ہوں، افسانے ہیں، افسانچے ہوں اور ناول ہیں، ان سب کو جو ہے جب تک ہم نئی نسل کو جو ہم نے اس پودے کی آبیاری کی ہے، اسی طرح سے اگر ہم نئی نسل کی آبیاری کریں گے تو ہی ہم اس کو زندہ اور پائندہ رکھ سکتے ہیں، ہماری اردو زبان کو۔ تو میری ہی درخواست ہوگی جو تمام حضرات میں اردو کے شہدائی ہیں کہ صرف اس محفل میں نہیں، اردو صرف ایک دن کا کام نہیں ہے، یہ ہر ایک 365 ڈیز 24/7 کا کام ہے۔ جب تک ہم اس مہم میں شامل نہیں ہوں گے تب تک اس کو ہم زندہ نہیں رکھ پائیں گے۔ تو حکومت کی طرف سے جو ہمارا اردو اکیڈمی کا کام ہے وہ رہا ہے، لیکن اس کو اور بھی زیادہ فعال بنانے کی ضرورت ہے۔ اس میں میں چاہتا ہوں کہ خاص طور سے میڈیا کو بھی کہنا چاہوں گا، کیونکہ ابھی کچھ دن پہلے میں نام نہیں لینا چاہتا ہوں، ایک بنگلور کا مشہور معروف اخبار ہے جو میں آلموسٹ جب بھی موقع ملتا ہے میں پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ جو میں نے ان کا وہ معیار دیکھا ہے وہ یہ ہے کہ غیر ضروری چیزوں پر وہ فل پیج پورے مضامین رہیں گے، لیکن جو ہمارے لیے فائدے کی چیزیں ہو سکتی ہیں، اردو ادب ہو سکتا ہے، یہ معاشرے کی اصلاحات ہو سکتی ہیں، اس کو وہ کم موقع دیتے ہیں۔ بلکہ میں ایک مثال بھی دے سکتا ہوں کہ میں ایک سیریز ان کی دیکھ رہا تھا، ایک انہوں نے ہندی فلموں پر قریب 40 سے 50 مضامین جو ہے وہ ڈیلی ہاف پیج کور کر کے وہ لکھتے رہے، لیکن جب میں ان سے بات بھی کی، 1-2 بار میں نے ذاکر پر بات کی، بھئی جو ہمارے لیے مناسب ہیں، جو منافع موضوعات ہیں، آپ اس پر زیادہ دھیان دیجیے، لیکن اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ ان کے مینجمنٹ سے بات کی، ان کے ایڈیٹر سے بات کی، لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر ہم
NGOs جو ہیں, میڈیا ہے, اور ہمارے استاد حضرات کو زیادہ غور فکر کریں اور یہ ڈیمانڈ کریں کہ نہیں, جو اردو کی بقا ہے, جو ہمارے جو ماضی ہے, اس کو ایک طرف سے ہائی لائٹ کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ نئی نسل کو بھی ہم اگر زیادہ سے زیادہ آبیاری کریں گے تو ہم اردو کو ہمیشہ کے لیے زندہ رکھ پائیں گے جب تک ہماری زندگی ہے. تو میں زیادہ وقت نہیں لیتا, کافی وقت ہو چکا ہے, ہمارے اساتذہ موجود ہیں, ان سب کی باتوں سے اتفاق کرتے ہوئے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. اللہ حافظ. ان کی ایک بہت ہی مشہور غزل ہے, شاید ان کو احساس بھی تھا کہ ان کا کلام زبان زد ہونے والا ہے, تو سراج نے کہا تھا, شیر سراج ازبز عالم میں ہے زبان زد, شیر سراج ازبز عالم میں ہے زبان زد, دیوان کی زمیں ہے دیوان عام گویا. تو میں جس غزل کی طرف اشارہ کر رہا ہوں, مجھے یقین ہے کہ آپ میں سے ہر کسی نے سنا ہوگا, لیکن آپ میں سے اکثر لوگوں کو پتہ نہیں ہوگا کہ یہ غزل سراج اورنگ آبادی کی ہے. خبر تحیر عشق سن, نہ جنوں رہا نہ پری رہی, نہ تو رہا نہ تو میں رہا, جو رہی سو بے خبری رہی. اس غزل کو بہت سارے گلوکاروں نے پاکستان میں, ہندوستان میں گایا ہے, لیکن آج اس غزل کو اس سیمینار کی کنوینر ڈاکٹر فاطمہ زہرا اپنی آواز میں پیش کریں. عشق سن خبر تحیر عشق سن, نہ جنوں رہا نہ پری رہی, نہ تو رہا نہ تو میں رہا, نہ تو رہا نہ تو میں رہا, جو رہی سو بے خبری رہی, نہ تو رہا نہ تو میں رہا, جو رہی سو بے خبری رہی. خبر تحیر عشق سن, شہ بے خودی نے عطا کیا, شہ بے خودی نے عطا کیا, مجھے اب لباس برہنگی, شہ بے خودی نے عطا کیا, مجھے اب لباس برہنگی. نہ خرد کی بقیا گری رہی, نہ خرد کی بقیا گری رہی, نہ جنوں کی پردہ دری رہی, نہ خرد کی بقیا گری رہی, نہ جنوں کی پردہ دری رہی, نہ تو رہا نہ تو میں رہا, جو رہی سو بے خبری رہی. کبھی سمت غیب سی کیا ہوا, کبھی سمت غیب سی کیا ہوا, کہ چمن ظہور کا جل گیا, کہ چمن ظہور کا جل گیا, مگر ایک شاخ. حالانکہ اس شعر کو بہت غلط طریقے سے نصابی کتابوں میں پیش کیا گیا ہے, کہ سمت غیب سے یہ فوادرسن, یہ اصل میں ایسا نہیں ہے. یہ جو میں پڑھ رہی ہوں وہ بالکل مستند ہے. کبھی سمت غیب سی کیا ہوا, کہ چمن ظہور کا جل گیا, مگر ایک شاخ نہال غم, مگر ایک شاخ نہال غم, جسے دل کہو سو ہری رہی, مگر ایک شاخ نہال غم, جسے دل کہو سو ہری رہی. نہ تو رہا نہ تو میں رہا, جو رہی سو بے خبری رہی. نظر تغافل یار کا, نظر تغافل یار کا, گلا کس زبان سے بیاں کروں, کہ شراب صد قدح آرزو, کہ شراب صد قدح آرزو, میں دل میں تھی سو بھری رہی, کہ شراب صد قدح آرزو, میں دل میں تھی سو بھری رہی. وہ عجب گھڑی تھی میں جس گھڑی, وہ عجب گھڑی تھی میں جس گھڑی, لیا درس نسخے عشق کا, کہ کتاب عقل کی طاق میں, کہ کتاب عقل کی طاق میں, جو دھری تھی تیوں ہی
धरी रही कि किताब अक्ल की ताक में यूं धरी थी त्यों ही धरी रही। तेरे जोश हैरत हुस्न का, तेरे जोश हैरत हुस्न का असर इस कदर सी यहाँ हुआ कि न आईने में रही जिला, कि न आईने में रही जिला, न परी को जलवा गरी रही, न कि न आईने में रही जिला, न परी को जलवा गरी रही। मक्ता पेश खिदमत है। किया खाक आतिशे इश्क ने, किया खाक आतिशे इश्क ने दिल बेनवाए सिराज को। किया खाक आतिशे इश्क ने, किया खाक आतिशे इश्क ने दिल बेनवाए सिराज को। न खतर रहा ना हसर रहा, ना खतर रहा ना हसर रहा, मगर एक बेखतरी रही। न खतर रहा ना हसर रहा, मगर एक बेखतरी रही। ना तो तू रहा ना तो मैं रहा, ना तो तू रहा ना तो मैं रहा, जो रही सो बेखबरी रही। खबरे तहैयुरे इश्क सुन, ना जुनू रहा ना परी रही। ना तो तू रहा ना तो मैं रहा, जो रही सो बेखबरी रही। हमारे मुल्क की मारूफ शायरा और महफिल निशान की सदर डॉक्टर शाइस्ता यूसुफ साहिबा से दरख्वास्त करता हूँ कि वो बराए करम हमारे सेमिनार की कन्वीनर डॉक्टर फातिमा जहरा की तहनीत करें। शाइस्ता यूसुफ साहिबा किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, हम सब जानते हैं कि वो बहुत अच्छी शायरा हैं और महमूद अयाज पर उन्होंने एक मोनोग्राफ भी लिखा है। कौमी उर्दू कौंसिल की रुकन भी हैं, साहित्य अकेडमी की भी रुकन रह चुकी हैं। शुक्रिया। सैयद शाह सिराजुद्दीन सिराज औरंगाबादी उर्दू के एक अहम शायर रहे हैं जिनका ताल्लुक़ दक्कन से था। वली औरंगाबादी के इस जानशीन को दक्कन की 400 साला अदबी रिवायात की सलासिल की आखिरी कड़ी कहा जाता है। सिराज औरंगाबादी की शायरी की मुद्दत बमुश्किल 10-12 साल रही है, लेकिन इस खलील मुद्दत में उन्होंने फ़ारसी और उर्दू में शेर कहे शायरी की और अपने पीछे 20 बहा मताए सुखन छोड़ गए। उनकी ज़ूदगोई और कादिरुल कलामी का ये आलम था कि उनकी जो मसनवी है बूस्तान ख़याल, उसमें 1160 अशआर हैं और उन्होंने ये मसनवी सिर्फ 2 दिन में कही। ये उनकी ज़ूदगोई का आलम था। उनका उर्दू कुलिया जिसे मरहूम अब्दुल कादिर सरजरी ने मुरत्तिब किया है, वो 815 सफ़ात पर मुश्तमिल है। ये हमारे लिए बहुत ही खुशनसीबी की बात है कि कर्नाटका उर्दू एकेडमी ने दक्कन के इस अहम शायर पर इस एक रोज़ा कौमी सेमिनार का एहतमाम किया है और कलीदी खुतबा पेश करने के लिए हमारे अदब की बहुत ही मोहतरम शख्सियत डॉक्टर अतीकुल्लाह साहब हमारे बीच मौजूद हैं। डॉक्टर अतीकुल्लाह साहब से मुअद्दिबाना दरख्वास्त करता हूं कि वो सिराज औरंगाबादी के फ़िक्र फ़न पर अपना कलीदी खुतबा पेश करें। मैं अब अपने मौजू पर आता हूँ कि जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि इस वक्त जो बातें हुई हैं, सबसे पहले तो ज़हरा फातिमा साहबा ने जो गज़ल सुनाई, और ये गज़ल का वाक़या यह है कि हमारे सीनों में महफूज है और हसन साहब ने बहुत पहले शुमारी हिंद में तहजीबी और फिक्री पस मंज़र उसमें जो बातें कही थी कि जो हमारे यहाँ जो रिवायत साजी हुई है, जो रिवायतें कायम हुई हैं, उन रिवायतों की बुनियादें कहाँ हैं,
उन रिवायतों की बुनियादें यूं तो हिंदुस्तान से लेकर वस्त एशिया तक है, यूं तो हिंदुस्तान में भी हैं उसकी रिवायतें, लेकिन जो रिवायतें दक्कन में कायम हुई थी और उन रिवायतों की तजदीद बाद में होती रही, लेकिन सबसे बड़ा कारनामा रिवायत साजी, बुनियादी रिवायत साजी है। और इस रिवायत साजी के लिए हम जानते हैं कि 300 साढ़े 300 साल हमारी दक्कन की तारीख है, और वो तारीख अगर उस तारीख के बाद को, उस तवील तारीख के बाद को हम अपनी तारीख से मिन्हा कर दें तो आप यकीन जानिए कि तारीख अदब उर्दू कंगाल हो जाएगी, यतीम हो जाएगी। इसलिए खुसरो के बाद 200-250 बरस तक शिमाल में कोई शायरी नहीं हुई। इक्का दुक्का गजलों के नाम आते हैं, जबी जालेबी ने भी कुछ नाम लिए हैं, लेकिन बाकायदा अगर हमारे यहाँ तारीख नस्र की और शायरी की अगर बुनियादें वज़ा हुई हैं, अगर रिवायत साजी हुई है, रिवायतों की अगर तौज़ीह हुई है, तो वो इसी दक्कन की सरजमीं में हुई है। यही बीजापुर का इलाका, यही गोलकुंडा का इलाका, और इसके बाद जब गोलकुंडा और बीजापुर की महफिलें और अंजुमनें जब ज़वाल पजीर हुई तो सारी जगमगाहट जो है वो औरंगाबाद पर मुंतकिल हो गई। ये एक हैरत का मकाम है कि औरंगाबाद जैसा शहर जो बहुत ही उस वक्त एक बस्ती की तरह था, और वो मुगलिया सल्तनत के बाद एकदम से मरकज़ में आ गया, और वो वहाँ जिस तरह के यहाँ दक्कनी ज़बान थी, तो मुगलों के बाद, वैसे तुगलक के बाद ही ये सिलसिला शुरू हो गया था। और ये होता भी है कि जितनी भी दुनिया भर की बोलियाँ हैं और जो हिंदुस्तान में जो बोलियाँ रही हैं, डायलेक्ट्स हैं, ये डायलेक्ट्स में आखिर आहिस्ता आहिस्ता जब तहरीर की शक्ल इख्तियार कर गई तो ये डायलेक्ट्स खत्म हो गई। इस तरह बहुत सी तारीख कहा जाता है कि 4000 डायलेक्ट्स थी, 4000 में से 1400 डायलेक्ट्स हैं। 1400 के बाद तहरीरी शक्ल में रस्मुल खत जो है वो रस्मुल खत बिखर कर, कशीद होकर, और अब मुश्किल से रस्मुल खत हमारे हिंदुस्तान में ले देकर 43 या 44 रस्मुल खत हैं जो कि दुनिया भर में मशहूर है। लेकिन बावजूद इसके वे जो लोक शायरी है, जो लोक अदब है, यानी जहाँ तकल्लुफ़ात नहीं थे, आराइशें नहीं थी, और जहाँ अभी हमारी किताबी ज़बान नहीं आई थी, उस वक्त को देखा जाए तो हिंदुस्तान की तमाम ज़बानों में जो लोक अदब लिखा गया, और लोक अदब की अपनी इंतहा जो नज़र आती है, वो हमें कबीर की यहाँ नज़र आती है, या जायसी की यहाँ नज़र आती है, या तुलसीदास की यहाँ नज़र आती है, या रहीम की यहाँ नज़र आती है। ये तमाम जो भक्ति शायरी के शायर हैं, लेकिन अगर इसको देखा जाए तो भक्ति शायरी के पीरियड में ही, यानी वो 15वीं सदी और 16वीं सदी का ज़माना, जबकि मगरिब में निशात सानिया को भी 200 साल हो गए थे, और जहाँ पे निशात सानिया ने कई मराहिल तरक्की के तय कर लिए थे, साइंस के और टेक्नोलॉजी के, और हमारे यहाँ जो है वो लोक शायरी और लोक अदब और भक्ति शायरी लिखी जा रही थी। और वही जो पीरियड है भक्ति का, कह लीजिए हमारे यहाँ मराठवाड़ा में और मराठी में भी जो लोक शायरी की गई है, तो वो अपनी जगह है। लेकिन अगर गौर किया जाए तो जब अब्दुल लतीफ़ भिटाई से लेकर और सिंध के जो मारूफ रहे हैं सूफियाकात या गुरुनानक दिए हैं, वो वहाँ से लेकर कबीर तक ये सब मखलूत किस्म की शायरी है। ये लोक अदब जो है वो एक तरह से इज्तिमाई अदब होता है, हमारे इज्तिमा की नुमाइंदगी करता है, हमारे इज्तिमाई जज्बात की नुमाइंदगी करता है, इज्तिमाई अकाइद की नुमाइंदगी करता है, इज्तिमाई कल्चर की नुमाइंदगी करता है। वो तमाम तकल्लुफ़ात से बाला होता है। उसमें हम सूंघ सकते हैं अपने अर्ज़ की, अपने ज़मीन की, मिट्टी की खुशबू। उसमें हम सूंघ सकते हैं इंसानों की अंदर के दर्द और कर्ब, उनकी कमियाँ, उनके अंदर के जो खौफ हैं, उनके जो डर हैं, उन खौफ और डर, इन सब का अगर अहवाल किसी में है तो वो हमारे इस लोक अदब में है। अब लोक अदब से जब किताबी अदब में आते हैं तो तमाम चीज़ें जो है सज बनकर आती हैं। जैसे हम आज तहजीब याफ्ता दौर में कबायली दौर पे याद करते हैं, तो कबायली दौर का इंसान हमें जंगली दूर नजर आता है, लेकिन हम जब अखबारात पढ़ते हैं तो लगता है उससे ज़्यादा जंगली तो हम हो गए हैं। जब हम अखबारात पढ़ते हैं तो पता चलता है कि एक बम गिरता है 1.5 लाख लोगों को मार जाता है, एक बम गिरता है 2 शहरों को तबाह कर देता है। इस तरह से जो हमने इस दौर में, हमने इन 300 वर्षों में
जो साइंसी सतह पर, टेक्निकलॉजिकल सतह पर जो तरक्की की है, उस तरक्की में साइंस को जो हड़बा बनाया है, वो बजाय इसके कि इंसान के दुख दर्द का कुछ के असबाब ढूंढती, उसका इलाज फराहम करती, उसके बजाय उससे इंसानियत को तहस-नहस होने के लिए सियासत का अदायकार बन गई। तो दुनिया भर में सियासत का अदायकार आइंस्टाइन ने कहा था कि अगर चौथी जंग हुई, तीसरी जंग तो होगी, अगर चौथी जंग दुनिया में हुई तो अवाम जो है लाठियों से, पत्थरों से लड़ेंगे, क्योंकि सब कुछ तहस-नहस हो चुका होगा। इसलिए इंसान ने खुद अपनी जो बर्बादी का सामान मुहैया किया है, ये कुदरत ने नहीं किया है, कुदरत ने तो आपको छोड़ दिया है आपने। अब हमारा जो खैर और शर का जो हमारा दिमाग है, जहन है, ये खैर और शर का मजमुआ है। अगर शर अगर उभरता है तो हमारा, अगर ज़ब्त नफ्स है तो हम उसे काबू में रख लेते हैं, और ज़ब्त नफ्स नहीं है तो हम इसे छुट्टी आज़ादी दे देते हैं। इस एतबार से देखा जाए तो दक्कनी शायरी एक ऐसी मासूम शायरी के तौर पर उभरती है, एक ऐसा खालिस इंसान के तौर पर उभरती है कि इसमें मालूम ये होता है कि ये मासूम इंसान ये अभी भी पैदा हुआ है, इसमें कोई कद नहीं है, इसमें कोई किस्म नहीं है, इसमें कोई रिया नहीं है, कोई फरेबकारी नहीं है, ये जैसा अंदर से है वैसा ही बाहर है। गोया कि कोई मखौटा नहीं है जिसको हम परसोना कहते हैं। हमारा परसोना हमारा मखौटा होता है, वही हमारी शख्सियत होती है जो कि झूठ कहलाती है। इस एतबार से देखा जाए तो ये तमाम जो शोरा थे दक्कन के, इन तमाम शोरा के यहाँ एक मुल्हिम मिन अल्लाह का जो तसव्वुर है कि खुदा की, नहीं समझ लीजिए कि ऊपर से आ रही है, बरसात हो रही है, अशार की, अदब की बरसात हो रही है, और वही चीज सिराज औरंगाबादी की यहाँ रही है कि सिराज औरंगाबादी को, अगर जैसा आपने बताया अख्तर साहब ने कि भाई वो 2 दिन में उन्होंने बोस्तान ख्याल मसदी लिखी, तो कैसे लिख दी? अगर कोई हाथ से लिखना शुरू करे थक जाएगा, रुक कर लिखेगा, और 2 दिन में नहीं होगा। लेकिन इसको हम यही कहेंगे कि जिससे कहा है कि कहाँ से ख्याल कहाँ से आते हैं, आलम बाला से आते हैं। तो आलम बाला से जो ख्याल आते हैं वही शायर 2 दिन के अंदर बोस्तान ख्याल लिख सकता है। अब ये इसी तरह आपने गज़ल फरमाई, उस गज़ल के बारे में मैं यही कहूँगा कि खबर तहज़्युब इश्क़ के अलावा बहुत अच्छा कलाम है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन ये गज़ल पूरी के पूरी, जिसको हम ये कहें कि मुरस्सा गज़ल है, ये गज़ल पूरी की पूरी एक पैकर उभारती है, ये पूरी की पूरी गज़ल में ख़ास फ़ज़ा आफ़रीदी की कैफियत है, और ये पूरे हमारे दिलों को और हमारे विज्ञान को जाकर वो खटखटाती है। इसमें कोई शक नहीं कि ये गज़ल एक ऐसी गज़ल है कि मैं जब मुख्तलिफ दीवान देख रहा था, उससे पहले इस बहर को ना तो वली तकनीक समाप्त किया वली ने, ना उसके बाद यगाना चंगेजी ने बहुत तबरोफर के साथ उन्होंने दावा किया, ये शायद आपके इल्म में नहीं हो कि यगाना चंगेजी ने दावा किया कि क्यों नहीं हो सकती गज़ल, और उन्होंने वो गज़ल कही, और वो गज़ल कही, और गज़ल जो है वो गज़ल के तौर पर ही रही, आज तक उसका कोई नाम भी नहीं लगा। एक शायर है, मैं चूंकि लाया नहीं हूँ, वो कमर जमील पाकिस्तान के, उन्होंने वाक़या ये है कि हक अदा कर दिया, इसी ज़मीन में, इसी बहर में उन्होंने गज़ल कही थी। लेकिन एक शायर ऐसा है, ना तो गालिब के यहाँ मुझे नजर आई ये बहर, ना ही मुसफ़ी के यहाँ नजर आई, ना ही नासिर के यहाँ नजर आई, मुझे हैरत है कि इक़बाल के यहाँ नजर आई। कभी आए हकीकत मंज़र नजरा लिबास से मजाज में कि हज़ार जिसके तड़प रहे हैं मेरी ज़मीन रियाज में। ये गज़ल जो है इक़बाल ने कही है। इक़बाल तो तसव्वुफ़ के, रिवायती तसव्वुफ़ के खिलाफ थे, लेकिन इस गज़ल में तो तमाम तसव्वुफ़ के मज़ामीन आ जाते हैं। वो तो मजाज को कह रहे हैं कि कभी आज लिबास मजाज में एक साफ तौर पर नजर आ रहा है कि शायर का इंदिया क्या है, इसका नुक्ता नजर क्या है। न तू ना रख बच्चा के तू इसे, ये आईना है वो आईना, ये अगर शिकस्ता हो तो अजीज तर है आईना साज में। अब देखिए आप ये तो है ही, लेकिन फिर मैंने ढूंढा, फिर मैंने तलाश किया असली मिर्जा साहब, तो मुझे एक गज़ल जो है
इसी बहर में तो मिली इकबाल की दूसरी गजल, लेकिन लोगों की नजरें इस गजल पर नहीं पड़ी और वो उन्होंने उस गजल में काफिया तो बदला है, लेकिन उसमें जो मज़ामीन हैं और मज़ामीन के साथ जो लफ्ज़ियात हैं, आप उस पर गौर कीजिए कि ये तहे-दाम भी गजल आशना, तहे-दाम भी गजल आशना रहता ईरान चमन तो क्या, तहे-दाम भी गजल आशना रहे तारा तायरान चमन तो क्या, जो फुगा दिलों में तड़प रही नवाए ज़ेरे लगी रही। लेकिन नवाए ज़ेरे, अब आप सोचिए कि ये इकबाल नहीं, आप ही समझिए सिराज की गजल है ये। यानी खबर तहय्युर इश्क सुन, न जुनून रहा न परी रही, न तू रहा न तो मैं रहा, जो रही सो बेखबरी रही। अब इसके साथ ही कभी ये कहा जाए कि ये भी उन्हीं की है कि ये तहे-दाम भी गजल आशना रहे तायरान चमन तो क्या, जो फुगा दिलों में तड़प रही थी नवाए ज़ेरे लबी रही। दूसरा शेर देखिए, ऐसा लगता है कि ये भी सिराज का है, वही लफ्ज़ियात है, बहर वही है और ज़मीन सिर्फ काफिले का फर्क है। तेरा जलवा कुछ भी तसल्लिए दिल ना सबूर कर सका, देखिए ये बिल्कुल सिराज, तेरा जलवा कुछ भी तसल्लिए दिल ना सबूर कर सका, वही गिरियाए सहारी रहा, वही आहे नीम शबी रही। पूरा के पूरा इसकी फजा, इसके मज़ामीन, इसकी बहर, इसकी तरन्नुम, इसी की मौसीकियत, ये तमाम के तमाम जो असवाती निज़ाम है, वो असवाती निज़ाम साफ बता रहा है कि इकबाल के दिमाग पर किस तरह से हावी रहे हैं सिराज औरंगाबादी के गज़ल। अब मैं ये अर्ज करूँ क्योंकि टाइम बहुत हो गया है और मैंने जब यहाँ बैठा हुआ था सोच रहा था कि मैं 10-15-20 मिनट ही मैं बोलूँगा, क्योंकि ज़रा तबीयत अभी भी ठीक नहीं है, लेकिन मुझे चूँकि सिराज औरंगाबादी है और फिर ये कि आप हजरात में जो मैंने शौक़ और जज्बा देखा है, तो मुझे ये जो चीज़ें मुझे जो ख़ास तौर पर है कि जैसा कि मैंने अर्ज़ किया कि रिवायत साजी बहुत बड़ी चीज़ है कि खाली मैदान अगर है, उस खाली मैदान में कुछ भी नहीं है, उस मैदान को आपने सरसब्ज़ और शादाब करना है। जहाँ कभी कोई खेती बाड़ी नहीं हुई है तो आपके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा। ये चैलेंज वली और वली के बाद सिराज ने इस तरह से कबूल किया। मैं ये नहीं कहता कि इससे पहले हमारे यहाँ जिनको हसन शौक़ी भी थे, हाशमी जैसे शायर भी थे, ये दो शायर गज़ल के लिहाज से मुझे हमेशा याद रहते हैं, इनके यहाँ भी है, लेकिन जो वुसअत वली ने गज़ल को दी और तमाम पिछला जो कुछ भी था उस सरमाए से फ़ायदा उठाकर कशीद करके निचोड़ जो पेश किया कि उसमें वली ने तमाम तरह के पिछली तमाम शायरी का निचोड़ पेश कर दिया और एक रूट पर ले गए जो कि कदीम और जदीद का संगम जिसे हम कहते हैं कि कदीम यहाँ आकर ख़त्म हुआ और जदीद यहाँ से आकर शुरू हुआ। वली अकेली का बहुत बड़ा या वली औरंगाबादी का बहुत बड़ा नाम है। हम उन्हें ये बात आप याद रखें कि वली को याद यहाँ ही नहीं पाकिस्तान में भी याद रखा जाता है और यहाँ पर रखा जाता है और बहुत लिखा गया है और बहुत इन पर तहकीकी काम हुआ है और हमेशा वो तारीख़ अदब उर्दू में सबसे ज़्यादा अगर औराक़ मुतय्यन किए गए हैं या नज़र आते हैं तो वो गालिब और इक़बाल के साथ साथ वली पर भी हैं। ऐसा नहीं है, वली पर हर तरह से हर पहलू पर कई पहलुओं पर उन पर गुफ्तगू की गई है। और जब सिराज पर आते हैं तो बार बार कहा जाता है कि सिराज पर कोई तवज्जो नहीं है। दरअसल हुआ ये है कि दक्कन में तहकीकी काम जो है वो बहुत सुस्त रफ्तार रहा। यहाँ जो नस्ख में जो कुछ भी लिखा गया था मखतूतात की शक्ल में, वो घरों में था, घरों के संदूकों में था, छोटी छोटी बस्तियों में था, छोटे छोटे मदरसों में था, खानकाहों में था। अब वहाँ जाकर कौन तलाश करे? जो कुछ भी तलाश किया गया, जो कुछ भी सामने आया, वो सब हमारे सामने है। लेकिन मौलवी अब्दुल हक ने जिस तरह से
आकर जो काम किया था, गली कूचों में पहुंचे थे, चाय चटाइयों पर बैठे थे, लालटेनों में काम किया था, और बगैर किसी मुनाफे के तसव्वुर के उन्होंने अपने आप को पूरी तरह दक्कन पर कुर्बान कर दिया था। तो उन्होंने जो काम किया था उसके बाद हमारे यहाँ फिर भी दक्कन से आज हम नसीम फरीद साहब हैं, मोहम्मद अली असर हैं या सैयदा जाफर हैं, इन लोगों ने काम किए हैं, लेकिन तहकीक की सतह पर कोई बड़ा नाम हमारे सामने नहीं आया। लेकिन मौलवी अब्दुल हक ने सबसे बड़ा तो वजही का नाम ही था, फिर उसके बाद तमाम मखतूतात की शक्ल में निकाल कर लाए और सभी को शाया किया, जैसे मुकदमात भी लिखे उन्होंने। तो मैं ये कर रहा था कि सिराज पर यहाँ तहकीकी काम चूंकि नहीं हुआ, ये सरजमीन जो है ये सतपुड़ा पहाड़ और विंध्याचल पहाड़ के बाद आती है। ये सरजमीन ये तो शुमाली हिंद से कट जाती है, बड़े बड़े पहाड़ दरमियान में आते हैं। बाबुल दक्कन जो है बुरहानपुर का, वो बाबुल दक्कन कहलाता है, और बाबुल दक्कन से खुद दक्कन वहां भी गए थे वली औरंगाबादी, वहां भी जाकर दरअसल तो बड़ा सैलानी तरह थे, घूमते थे, मुसाफत थी हर जगह, अहमदाबाद जा रहे हैं, सूरत जा रहे हैं, और औरंगाबाद में रह रहे हैं, जहाँ हर जगह वो गए हैं, दिल्ली भी जा रहे हैं। बहरहाल ये है कि ये तमाम तरह की मुख्तलिफ शहरों के असरात तो यहाँ शायरी में नजर आते हैं वली के यहाँ। लेकिन वली के यहाँ तमाम उर्दू फारसी, जो फारसी शायरी, फारसी गज़ल, हाफिज और सादी वगैरह की जो गज़ल थी, और जो मज़ामीन गज़ल थे, उन मज़ामीन गज़ल को अक्स करके उन्होंने उर्दू शायरी में जिस तरह से एक कायम किया। ये नस्र में काम नहीं है कि आपने मज़ामीन की एक फहरिस्त बना दी, बल्कि ये शेरियत के साथ, शायरी के रंग के साथ वो किस तरह से उन जज्बात को, उन मज़ामीन को एक नई शक्ल में, एक नई शेरी आवाज़ में पेश किया था। ये वली का बहुत बड़ा कमाल था। वली के यहाँ ज़ाहिर है कि हम जिसको कहते हैं भी 100 सराबा निगारी है, और बहुत ज़्यादा उनके यहाँ बुत साजी है, ये सब लोग कहते हैं। तो उसे तो आप तलाश कीजिए कहा कि क्यों है ये हमारे यहाँ खुद लोक शायरी में हमारे यहाँ जो जितने बड़े बड़े सूफी थे दक्कन के, उन लोगों ने भी ये तमाम हसक छोटी कि यहाँ ये समझते कि यहाँ वो इवन सबसे पहला जो शायर हमको फखरुद्दीन निज़ामी कहते हैं, उसके यहाँ वो जो गुस्ताजी है, देवमालाइयत है, वो देवमालाइयत और असातीर और जो मज़ामीन है, ये कहाँ से आ गए, और पहला शायर कहाँ से पैदा हो गया। इसका मतलब ये है कि फखरुद्दीन निज़ामी से पहले भी यहाँ शायर हुए होंगे। एकदम से कोई शायर फूट कर निकल कर नहीं आ जाता है, और एकदम से मसहबी जो है वो इतने हजार शेर की मसहबी नहीं लिख देता है। इसलिए जो मज़ामीन जो हमारे यहाँ बाद में कुतुब शाही दौर, आदिल शाही दौर में जो शोरा के यहाँ फारसी से जो अक्स करदा मज़ामीन थे, उसकी पूरी तारीख है, और वो तारीख जो है वो मरहला बरबरा बतदरीज जो है कि वो इर्तिका की तरफ है, और इर्तिका की आखिरी मंजिल वली औरंगाबादी है। वो आखिरी मंजिल ऐसी है कि जो मंजिल शनासाओं के लिए शुमाली हिंद में भी के लिए भी एक बहुत बड़ी मिशन राह साबित हुई। इस पर गुफ्तगू हो सकती है कि वो दिल्ली गए थे, इस पर गुफ्तगू होती है कि गए भी थे कि नहीं गए थे, उनका दीवान जो है पहले पहुंचा था या बाद में पहुंचा था, इस पर सब गुफ्तगू होती, बहस का मौजूद है। लेकिन ये सवाल तो अपनी जगह है कि भाई दिल्ली पहुंचे थे और सादुल्लाह गुलशन के पास पहुंचे थे, उन्होंने कहा भी तुम ये फारसी शायरी जो है इसको देखी, क्योंकि वहाँ फारसी शायरी का चलन था। शिमाली हिंद में भी उर्दू शायरी जाफर लटिल्ली जैसे लोग कर रहे थे, लेकिन फारसी शायरी में हज़ीर के शायर, उर्फी और ज़हूरी और इसी तरह बेदिल उस जमाने में शायर था, वही कदीर जैसे शायर थे, ये सब फारसी में शायरी करते थे। लेकिन फारसी शायरी के बजाय उन्होंने कहा कि तुम फारसी के बजाय ये उर्दू में जो है दक्कनी में तुम ये सब मज़ामीन लाओ। मुझे आप बताइए कि क्या ऐसा हो सकता है, कोई हम जाएं, कोई नुस्खा तजवीज़ कर रहे हो, हम ऐसा करते लगे? मुझे इस पर यकीन नहीं है। मुझे इस पर यकीन है कि वली ने पहले शायरी की, वो मशहूर हुई दिल्ली में जाकर, और फिर उसके बाद दिल्ली से आए तो उसमें कुछ तौसियात अमल में आई होंगी। ये जरूर है कि हम सिराज का जब जिक्र करते हैं
تو سراج کو ہم ولی کے بغیر ہم نام نہیں لیتے. اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ جہاں جا کر تمام روایتوں کا اجتماع ہو گیا تھا، وہ ولی نے پوری طاقت کے ساتھ ان کا اظہار کیا تھا اور ایک نئی قوت میں بدلا تھا ہوئے. تو وہ تو ایک ایسی قوت تھی کہ اس کے آگے یعنی جسے ہم کہتے ہیں، مجھے یاد آ رہا ہے کہ بہت اچھی کتاب ہے اینگزائٹی آف انفلوئنس، اگر آپ کو یاد ہو، یہ بلوم کی کتاب ہے اینگزائٹی آف انفلوئنس. تو وہ یہ کہتا ہے کہ اینگزائٹی آف انفلوئنس کیا ہوتی ہے، یہ تشویش اثر کیا ہے. یہ دراصل بچہ اور باپ جو ہے دونوں کی کشمکش ہے. جب بھی کوئی بڑا شاعر پیدا ہوتا ہے تو آنے والی نسل جو ہے وہ اس کے لیے ایک تو انسپریشن بھی ہوتی ہے، فیضان بھی ہوتا ہے اس میں، اور خوف بھی کھاتا ہے. وہ اسے اپنانا بھی چاہتا ہے، اس سے باہر انفرادیت قائم بھی کرنا چاہتا ہے. باپ کی طرح بننا چاہتا ہے بچہ، اس سے الگ ہٹ کر اپنی انفرادیت بھی قائم کرنا چاہتا ہے. باپ کو پیچھے ہٹا کر خود آگے آنا چاہتا ہے، تو کبھی پورا باپ بھی بننا چاہتا ہے. اسی تصور کا اطلاق جب اس نے کیا تھا، جب ہم کہتے ہیں جنریشن گیپ ہے، ارے بھائی جنریشن گیپ نہیں ہے، یہ تو ہوتا آیا ہے. آپ اس کو پھر آزادی دینی رہے گی بچے کو، تو پھر وہ آپ کو سمجھے گا. جہاں آپ نے بچے کو آزادیاں نہیں دی تو پھر وہ سمجھتا ہے کہ یہ میرے لیے رکاوٹ ہے، اور رکاوٹ کے لیے کھیت ہے، ہندی میں کہتے ہیں. جی تو یہ اب جہاں تک سراج کا تعلق تھا، سوچیے کہ اس وقت فراقی جیسے شاعر بھی تھے، بیچارہ جیسے شاعر بھی تھے، آزاد جیسے شاعر بھی تھے، اور داؤد اورنگ آبادی داؤد اورنگ آبادی کے بڑے دماغ خراب تھے. وہ تب تک آپ کو ولی ثانی کہا کرتے تھے، اور سراج کے زمانے میں تھے، اور سراج کو وہ نہیں مانتے تھے. یہ ہوتا ہے، اصلی تشبت بھی ہوتی ہے. اور پھر اپنے بزرگوں میں سے انہوں نے چن لیا ولی کو. سراج نے ایسے کوئی دعوے نہیں کیے ہیں، وہ صحیح معنوں میں صوفی منش تھے، اور ملہم من اللہ کا تصور ان پر عائد کیا جا سکتا ہے کہ واقعتاً 12 سال کی عمر میں جو شاعری شروع کرتا ہے، جیسا کہ 13 سال کی عمر میں غالب نے شاعری شروع کی، 24 سال کی عمر میں ترک کر دی کیونکہ ان کے مرشد عبد الرحمان نے کہا کہ شاعری چھوڑو، اور انہوں نے شاعری چھوڑ دی 24 سال کی عمر میں. غالب نے بھی 24 سال کی عمر میں اردو شاعری چھوڑ دی تھی. ان کا بھی کلام یہ 13 سال سے 24 سال تک کا. اس کے بعد وہ فارسی شاعری کرتے ہیں، فارسی خطوط لکھتے ہیں، اور کہیں 1847-48 کے بعد دربار داری میں کچھ غزلیں کہتے ہیں بعد میں. یہ ہوتا آیا ہے. اب اچھا یہی نہیں بلکہ تاریخ بتاتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف سراج اورنگ آبادی کے جو مرشد تھے انہوں نے ان سے شاعری چھڑوائی. آپ کو اگر یاد ہو تو افلاطون کے استاد سقراط، افلاطون نے، آپ کو حیرت ہوگی اور شاید لوگوں کو علم ہو کہ اس نے ڈرامے بھی لکھے تھے اور شاعری بھی کی تھی. افلاطون کے استاد سقراط نے ایک دن ان سے کہا کہ شاعری سننے کے بعد کہ تم شاعری چھوڑو، یہ فلسفہ ہی ام العلوم ہے، صرف اسی سے اپنی توانائیوں کو اور قوت بخشو. اس دن سے پلاٹو یعنی افلاطون تائب ہو گیا شاعری سے. لیکن آج ڈی ایچ لارنس کہتا ہے کہ افلاطون کے مکالمے جو ہیں یہ پورا ناول ہے. وہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ اس نے شاعری جو کچھ بھی وہ کرتا تھا اس کو نتھار کر اس سے اپنے فلسفے میں جذب کر دیا. عینی تصور جو اس کا ہے، ایڈیلسٹک کانسیپٹ، وہ کیا ہے؟ وہ شاعرانہ تصور ہے، وہ مادی تصور نہیں ہے. اس لیے ٹائم ہونے کے بعد آپ دیکھیے کہ سراج اورنگ آبادی کیونکہ 12 برس کی عمر کے بعد ہی وہاں کہا جاتا نہیں کہ برہان الدین غریب کے مزار پر جایا کرتے تھے، وہاں سارا وقت گزارتے تھے. اور پھر سہرانوردی بھی کی اور سہرانوردی میں مت گزارا، اور شاعری فارسی شاعری میں پورا ایک دیوان بھی دے دیا، لکھ دیا. لیکن ایسا شاعری چھوڑ دے یہ بڑا مشکل ہے، بہت مشکل چیز ہے. یہ اپنے آپ پر قابو پانا اپنے آپ کو تعزیہ میں مارنے کے برابر ہے. لیکن انہوں نے اپنے مرشد جو ہے ان کے سامنے سر تسلیم خم کیا اور انہوں نے وہ کیا. اب دیکھیے میں نے جو تین چیزیں
ये महसूस की, और कम से कम लफ्ज़ों में मैं बयान कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे ये अच्छा नहीं लगता कि सिर्फ अपने मौजू पर गुफ्तगू करूँ, बल्कि मेरा जो इल्म और जो मुतालिया है, मैं उस मुताले को भी जब दरमियान में आता है तो मैं उसे छोड़ता नहीं, मैं उसे बराबर आपके सामने रखता हूँ। सिर्फ एक वही चीज़ नहीं जो दिमाग में जंगल आबाद है, इस जंगल आबाद को मैं बराबर बात सामने लाने की कोशिश करता हूँ। मुझे 3 चीज़ें जो हैं वो सिराज के यहाँ नजर आती हैं। तो पहली चीज़ जो मैं बताऊंगा वो वली के यहाँ नजर नहीं आती। दूसरी चीज़ जो है वो वली के यहाँ अर्जी तसव्वुर के साथ नजर आती है। पहली चीज़ जो मुझे नजर आती है वो है इंटेंसिटी ऑफ एक्सिस्टेंस, शिद्दत वजूद। शिद्दत वजूद, ये बिल्कुल आपको पहली बार महसूस होगा कि शिद्दत वजूद क्या है। जब हम वजूद, अपने वजूद की गहराइयों में जाते हैं, जब हम अपने वजूद के इस्तगराक करते हैं अंदर से, तो हमें हम नहीं कुछ और नजर आता है, एक दूसरी नजर आती है। हम अपने आप को वक्त कितना देते हैं, कितना इस्तगराक करते हैं, कितना मेडिटेट करते हैं, नहीं करते। हम 24 घंटे जिन चीजों के पीछे भागते हैं वो दुनियादाराना है, हम सब जानते हैं। इसके अलावा हमारे पास कोई मकसद जिंदगी नहीं होता। लेकिन वो इस्तगराक का अमल, वो गवासी का अमल जो हमें अपनी अंदर की कायनात को हमारे सामने लाकर रखता है और हमें एक नई तसव्वुर देता है कि तुम वो नहीं हो जो बाहर हो, तुम वो हो जो तुम अंदर हो, उसे बाहर निकालो। तो ये इंटेंसिटी ऑफ एक्सिस्टेंस जो है, इसमें एक बड़ी शिद्दत होती है। हम आमतौर पर शिद्दत एहसास का नाम देते हैं, तो ये शिद्दत एहसास से भी आगे चलकर शिद्दत वजूद है, इंटेंसिटी ऑफ एक्सिस्टेंस है कि क्यों ये बार बार यहाँ आतिश का तस्वुर क्यों आता है, ये शोले का तस्वुर क्यों आता है, ये बार बार आग का तस्वुर क्यों आता है, ये बार बार उनके अंदर जलने वाला तस्वुर क्यों आता है, ये खाक कर देने वाला तस्वुर क्यों आता है। एक तो सूफियों का भी फना फिल्ला का तस्वुर है, एक वो तस्वुर है, और वो तस्वुर है कि जब आदमी जब अपने मन में डूब कर पा जाए सुरागे जिंदगी, जब सुरागे जिंदगी आदमी पा लेता है तो तमाम दुनियाओं से माफिया से बेनियाज हो जाता है, दुनियादारी भी करता है और दुनियादारी के को निभाता भी है और अपने आप से भी वफादारी निभाता है। ये दोनों काम बड़ा मुश्किल है। आज के दौर में दोनों कामों को साथ साथ रखना बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन रखने वाले रखते हैं कि किस तरह से तवाज़ुन कायम किया जाए। अब देखिए कि ये शिद्दत वजूद नंबर 1। दूसरा, इंटेंसिटी ऑफ ब्यूटी, यानी शिद्दत हुस्न। खबर तहय्युर इश्क में आपने देखा होगा कि वो अशार जो उनके हैं उसमें से किस तरह से वो शिद्दत हुस्न उनका नजर आता है, इंटेंसिटी ऑफ ब्यूटी। और फिर इंटेंसिटी ऑफ ब्यूटी के साथ मैंने जो महसूस किया कि जो उनके यहाँ जो अपनी उनके यहाँ जो तीसरी चीज है वो इंटेंसिटी ऑफ लव है। अब लव को आप उसे गैर अर्जियत पर ले जाएं या अर्जी मोहब्बत की इश्क की तरफ ले जाएं या आसमानी समावी इश्क की तरफ ले जाएं, लेकिन वस्ल व हिज्र तो वहाँ भी आ रहा है, दाम व पैमाना वहाँ भी आ रहे हैं, साकी वहाँ भी आ रहा है। ये सब चीज़ें जो है ये हमारे जो फारसी शायरी के जो निज़ाम इस्तिआरा था, यानी इस्तिआरा जो है वो दरअसल एसेंस ऑफ लैंग्वेज है, ज़बान का जौहर। हम इस्तिआरे की तारीफ करें तो सबसे छोटी से छोटी तारीफ ये होगी कि इस्तिआरा इज द एसेंस ऑफ वर्ड्स, एसेंस ऑफ लैंग्वेज, ज़बान का जौहर। ज़बान के जौहर का इस्तेमाल वली ने भी किया है, लेकिन वली के यहाँ शोर है, झंकार है, उनकी यहाँ एक मालूम होता है कि यहाँ जिंदगी जो है एक मचलती हुई जिंदगी है, एक जिंदा रहना का तस्वुर है। वो जिंदगी के साथ भी जुड़ना चाहते हैं, वो सूफी और साफी नहीं है, लेकिन वो जिंदगी के साथ पूरी तरह जुड़े हुए हैं। उनके यहाँ जो नजर आता है कि भाई ये हुस्न का तस्वुर है, भाई के साथ वही हुस्न का तानीसी तस्वुर है, दिखलाती जा और आती जा और जाती जा,
یہ تانیسی تصور ہے. لیکن یہ تصور جو اس طرح سے ایک تانیسی تصور آیا ہے، کیوں آیا ہے؟ یہ گیتوں والا تصور یہاں پر لوک شاعری میں، دکنی شاعری میں کیوں آیا تھا؟ اچھے اچھے صوفیوں نے بھی اپنے آپ کو جو ہے بالکل مؤنث کی شکل میں پیش کیا ہے. کیوں کیا ہے یہ یہاں کے کہتے ہوئے گیتوں کی روایت ہے. میرا خیال یہ ہے کہ دراوڑین تصور تھا. یہ دراوڑین تصور ہے جو ارضیت سے جڑا ہوا ہے، زمین سے جڑا ہوا ہے. یہ زمین سے جڑا ہونے کی وجہ سے تصور آیا ہے کہ جو ایک بیوٹی، جو حسن، جنگل کا حسن، منظر کا حسن، اور یہ زمین و آسمان کا حسن، عورت کا حسن، یہ تمام جو حسن کی چادر نظر آتی ہے، یہ دراوڑین کا کانسیپٹ ہے جو شمالی ہند سے جب یہاں آیا تو ہمارے شاعروں نے اس کے ساتھ کس طرح سے نباہ کی. اس پر غور کیجیے آپ کہ یہ وہ تصور جو کہ ہم کہیں گے سر کہ تو دراوڑین تصور کی کیا بات کر رہے ہیں. بھئی کیوں نہیں آیا یہ شمال میں اس وقت؟ یہ یہیں پر ہی 300 سال تک کیوں یہاں پر عرضی حسن بھی ہے، تصور بھی ہے، دونوں کے درمیان بھی ہے. ایک آرین دراوڑین آئے تھے تو وہ آرین سے جب ان کے ساتھ تصادم ہوا تو آرین کا کانسیپٹ بھی تو لے کر آئے. ایسا نہیں ہوا کہ وہ آرینس کے تصادم کے ساتھ صرف دراوڑین بن کر آئے، بلکہ اپنے شیو کو ساتھ کو لے کر آئے تھے. تو شیو کے ساتھ ساتھ وہ برہما کا تصور بھی لائے، وہ پاروتی کا تصور بھی لائے. وہ جو کہ شیو پاروتی کا تصور یہاں پر موجود تھا. اور شیو پاروتی کا تصور تو آپ دیکھ لیجیے کہ کالیداس سے بڑا اور کیا کوئی ہوگا کہ جس نے کہ ریتوسیہار اور پھر کمار سمبھو میں پورا کمار سمبھو جو ہے وہ شیو اور پاروتی پر منحصر ہے. اور نذیر اکبر آبادی کی 20 پیج پر 1000 سے زیادہ اشعار پر مشتمل نظم شیو کی بارات ہے. وہ نظم کیا ہے؟ وہ تو ریتوسیہار سے آئی، وہ ساری کمار سمبھو سے آئی ہے. وہ ساری وہیں ہے اس کی جڑیں. اس اعتبار سے جو آتش کا تصور ہے اور جو روشنی کا تصور ہے، اور روشنی کا تصور محض جلانے سے نہیں ہے، روشنی کا تصور دور سے بھی وابستہ ہے، روشنی کا تصور زندگی سے بھی وابستہ ہے، روشنی کا تصور تحقق سے بھی وابستہ ہے. اس لیے روشنی جو ہے وہ آتش پرستوں کے یہاں جو روشنی کا تصور رہا ہے، یا بھی یونان میں جو اولمپیا پہاڑ پر جو آگ کا تصور تھا، یا پھر ہمارے یہاں حضور نے جو نور کا کانسیپٹ دیا، سب میں روشنی ہے. یہاں پر اگنی دیوتا کا جو تصور ہے تو آگ ہر جگہ سے ایک قدر مشترک ہے. اور اس لحاظ سے یہ آگ شاعری میں بھڑکی. اس نے جلا کر راکھ نہیں کیا، بلکہ اس نے کس طرح سے ایک مختلف شکلوں میں اپنے آپ کو نمو کرنے کی کوشش کی ہے. اب دیکھیے کچھ اشعار تھے جو میں نے ایک جیسے کہ اب لاؤ کو میں نے آپ کو بتا دیا کہ وہ ایک صوفیانہ تصور ہے اور ایک عرضی تصور ہے. اور عرضی تصور حاوی تھا. ہم صوفیانہ تصور کو اوپر سے خوبصورت بنا کر آج بھی اردو شاعر ہمارے جو ایسے استاد ہیں، ایسے بہت سے استاد ہیں جو ہمارے مدرسوں سے فارغ ہیں، وہ جب آتے ہیں تو میں ان سے پہلے یہی کہتا ہوں کہ بھئی آپ بتائیے کہ یہ آپ کیا کس طرح پڑھائیں گے. وہ لے دے کر اچھے خاصے اشعار کو تصور سے جوڑ دیتے ہیں. کیوں بھائی اتنے بھی حسن سے کیوں آپ کو وہ ہے قد ہے؟ عشق سے کیوں اتنا قد ہے؟ عشق کا تصور تو بڑا وسیع تر تصور ہے، تمام انسانوں میں مشترک تصور ہے. یہ تو انسان کی سب سے بڑی طاقت ہے عشق. اس سے بچنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس کو ہر ایک کو جو ہے وہ اللہ کی طرف سے جوڑ کر اور اسے پاکیزہ اور مقدس اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ذریعے پڑھاتے ہیں. کوئی شاعری کو تو بات کر دو. ہمارے پاس تو تمام صاحب موجود ہیں، رات میں ہم عبادت کرتے ہیں خدا کی. ہم تو ایک سال میں پورے روزے بھی رکھتے ہیں، حج بھی کرتے ہیں، زکات بھی دیتے ہیں. ابھی شاعری کو تو بخش دو. شاعری تو خود اپنا ایک الگ مذہب قائم کرتی ہے. تو یہی میں کر رہا تھا کہ ولی کے یہاں یا ہمارے یہاں سراج کے یہاں آپ غور کیجیے. دیکھیے کچھ اشعار میں نے جو انٹینسٹی ہے، جو ایکسسٹینس کی، کہ دل میرا خون پذیر غم ہے سراج. اب دیکھیے خون پذیر غم، یہ ترکیب غالب کے یہاں تک آتے آتے ہمیں
हमें जो तरकीब मिलती हैं कि सफ़े मिर्जा की तरकीब है या ये तरकीब है और दूसरी तरकीब तो मुझे राज दिहा वगैरह की मुझे हैरत होती है कि अक्सर मिर्जा साहब ने वली का हवाला दिया है और उनके बहुत से अशार निकाले हैं, हालांकि मैं उसका कायल नहीं हूँ कि ये असरात थे। ये हमेशा याद रखिए कि असरात नहीं है ये, बल्कि ये है इंटरटेक्सचुअलिटी, ये है बाहमी जो मुतून टकराते हैं और नया बाहमी मुतून से टकरा कर एक नया मतन जब बनता है, एक नई ट्रांसपोजिशन जो होती है, इसी के इस्तेहाले के बाद, हल हो जाने के बाद, एक दूसरे में हल हो जाने के बाद जो तीसरी चीज पैदा होती है, यानी जैसे मर्द और औरत के बाद फिर एक तखलीक पैदा होती है, इसी तरह से इस्तेहाले के बाद मुतून मुतबताशादी होने के बाद एक नई मजन के तौर पर दरियाफ्त होते हैं। वो गालिब के यहाँ मिले या इकबाल के भी यहाँ मिले, तो ये मज़ामीन का ज़ख़ीरा तो वहाँ था फारसी में, और उसमें थोड़ी सी प्रबंधकारी होती है, थोड़ा सा उसमें कुछ जरा सी अपनी तरफ से एक आध ताबीर उसको कायम कर देते हैं। मैं 2-3 शरा को सुनाऊंगा गालिब के बारे में। देखिए, दिल मेरा खूब पिज़ीर गम है सिराज, अब इससे अच्छा मिसरा आज के ज़माने में कौन कह सकता है? आज की शायरी ऐसा लग रहा है कि आज का शेर है ये, दिल मेरा खूब पिज़ीर गम है सिराज, हिज्र की आग का समुंदर है। अभी हिज्र की आग का समुंदर है। हिज्र जो है ये सेपरेशन ऑफ एक्सिस्टेंस, ये हमारे हकीकत मुतलक हकीकत उला से सेपरेशन है। हम खुदा हमारे दरमियान की जो दूरी है वो हिज्र के तौर पर आई है और एक महबूब के तौर पर भी आई है। इसलिए जहाँ महबूब का इतलाक होता है वहाँ हम उसके महबूब से ही इतलाक करें, इस अपने औरत से ही पर ही इतलाक करें, बजाय इसके बल्कि ये कि हिंदुओं में हिंदू देववाला को तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है जब वो ये कहते हैं कि भाई ये औरत और मर्द का वस्ल जो है ये बहुत मुक़द्दस तरीन है और ये मुक़द्दस तरीन जज्बा है, इसके लिए खजुराहो में जो कुछ भी है वो बहुत मुक़द्दस चीज़ है। मुझे अभी आपकी नज़र से शायद गुजरा हो कई चांद थे सरे आसमां, शम्सुल रहमान फारसी का नावल है। मैं इसे जब 800 पेज का नावल है, इसे पढ़ना जो है हम जैसे लोग जो है शायरी पर फिदा होते हैं उनके लिए बड़ा मुश्किल है, और उन पर जिन्होंने लिखा है तो मुझसे ज़्यादातर वही लोग हैं जिन्होंने पढ़ा नहीं है उसे। हमारे यहाँ बड़ी अच्छी रिवायत है कि बगैर पढ़े भी तबसरा कर देते हैं हम, बगैर पढ़े हम तदखीर भी कर देते हैं, और बहुत आला दर्जे की तदखीर होती है वो, क्योंकि एक आध चीज़ सामने होती है। फारूकी ने कह दिया कि मेरा मौजूद जो है हिंद इस्लामी तहजीब है, तो जो आ रहा है वही नारा बयान कर रहा है, हिंद इस्लामी तहजीब, हिंद इस्लामी तहजीब, हिंद इस्लामी तहजीब। तो लॉरेंस ने बड़ी अच्छी बात कही है कि नॉट ट्रस्ट आर्टिस्ट, ट्रस्ट पोइट्री, यानी नॉट ट्रस्ट पोएट, trust poetry, not trust novel, not trust novelist, trust novel। यानी आप फनकार ने जो बातें कही उस पर यकीन मत करो, वो हमें धोखा देता है। आप वो सोचो कि कुछ तस्नीफ क्या कह रही है अपने आप में, क्योंकि तस्नीफ भी अपने मुंह में ज़बान रखती है। तो वही चीज़ है कि जब मैं पढ़ रहा था उस नॉवल का एक खास हिस्से पर आया, अब वो हिस्सा तो मेरे लिए नाकाबिले बयान है। मैं आपको यकीन दिलाऊं कि शायद पूरे उर्दू अदब में किसी नॉवल में किस तरह से फारूकी ने वो इबारत वो कैफियत मर्द और औरत की कैफियत बयान की है, मैं बयान नहीं कर सकता। और मुझे उस वक्त लगा कि कितना मुकद्दस है ये वसन का जज्बा, कितना मुकद्दस है मर्द और औरत का रिश्ता, कितना मुकद्दस है ये इश्क का तसव्वुर कि जो हमें जाकर एक तरह से बहुत पाकीज़ा तसव्वुर पेश करता है, जबकि हम आमतौर पर उसे गलीज़ तसव्वुर करते हैं। ये बहुत गलत तसव्वुर। दिल मेरा खूब पिज़ीर गम है सिराज, हिज्र की आग का समुंदर है। अब देखिए, मैंने फिर तो आग को भी बहुत आग की तरह पढ़ा है और समंदर को समंदर की पढ़ा है। इसी तरह पर्दे की जरूरत है, जो समंदर में मुसद है,
اور آگ کا سمندر ہمارے یہاں جگر تک آتے آتے وہاں پر انہوں نے تو بھائی کیا ہے تھوڑا سا چھوٹا کر دیا، اور اس پر تو ایک ناول بھی آ گیا ہے جو قرۃ حیدر کا ہے. تو آگ کا دریا، یہ عشق نہیں آسا ایک آگ کا دریا ہے، دودھ کے جانا ہے، کیا ہے دودھ کے جانا ہے. یہ عشق نہیں آسا، بس اتنا سمجھ لیجیے ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے. اب آگ کا دریا اور یہ آگ کا سمندر یہاں پر آ کر بہت بسیط ہو جاتا ہے شعر. بارش آب اشک ہے درکار. دیکھیے یہاں بارش آب اشک، یہ 3 اضافتوں کا استعمال. بارش آب اشک ہے درکار، داغ ہجراں کے بیج بوتا ہوں. اب داغ ہجراں، داغ جو ہے کیا ہے؟ داغ کو ہم کہتے ہیں پھول نظر آ رہا ہے. پھول کیا ہے؟ وہ آتش گل ہے، یعنی اس میں بھی آگ ہے. پھول میں بھی ایک آگ چھپی ہوئی ہے جس کو ہم آتش گل بھی کہتے ہیں. اے سراج اس شعلہ رو سے جا کے بول. اب محبوب کو انہوں نے شعلہ رو کہا ہے. دیکھیے ہمارے یہاں تو تصور نور کا تصور ہے، اور عربوں نے تو کتنا آگ کو اتنی اہمیت نہیں دی، کیونکہ وہ تو خود آگ میں جھلستے رہتے ہیں. عرب تمام ریت میں جھلستے رہتے ہیں، دھوپ میں جھلستے رہتے ہیں، تو آگ کا تصور تو وہاں کوئی معنی نہیں رکھتا. اس لیے نور کا بہت ہی ٹھنڈا تصور پیش ہوا، ٹھنڈا شبنم کی طرح ٹھنڈا تصور. لیکن فارسی میں جب آئے تو یہاں پر جیسا میں نے دراوڑی تہذیب کا بتایا، وہاں پر آتش پرست تھے. اور زرتشت تو دنیا کا سب سے پہلا پیغمبر کہلاتا ہے، جس پر پہلی کتاب آسمان سے اتری ہے. اس لیے زرتشت کو پہلا پروفٹ کہا جاتا ہے. تو وہ آتش کدے تو موجود تھے وہاں، اور اس لیے فارسی شاعری میں آتش کا، آگ کا، شعلے کا بہت زیادہ تصور بھرپور ہے. وہی ہمارے یہاں آیا، اور ہمارے یہاں اگنی دیوتا کا پہلے سے تصور موجود تھا، جو کہ دراوڑیز بھی اپنے ساتھ لے کر آئے تھے. اے سراج اس شعلہ رو سے جا کے بول، ہے جگر میں آتش غم شعلہ زل. اب غور کیجیے، 3 الفاظ آگ سے متعلق ہیں ایک ہی شعر میں. شعلہ رو، اس کا چہرہ جو کہ شعلے کی طرح چمک رہا ہے. پھر جگر میں آتش غم، جگر میں، اور پھر شعلہ زن، غم جو ہے وہ شعلہ زن ہے. اب سوچیے آپ کا آتش غم شعلہ زن ہے. یہ 3 انہوں نے آگ سے استعارے لیے. تو اس لیے آگ کا تصور، یا سراج اس شعلہ رو کے سوز غم میں جلا ہے اہل عالم جانتے ہیں. سراج کو ہم جانتے ہیں کہ وہ جلا ہے اس آگ میں سوز غم کی. جلنا، خاک ہونا، شعلہ رو، اس سے جلنا. اب پھر یہاں کہتے ہیں کہ جل گیا شوق کے شعلوں میں سراج، اپنی دانست میں بیجا نہ کیا. یعنی یہ بالکل صحیح کیا اس نے کہ اپنی دانست میں جو کچھ بھی کیا ہے وہ صحیح کیا ہے. سراج اشعار تیرے کیا بنا ہیں، بھبوکے ہیں مگر سوزے جگر کے ہیں. اب بھبوئے کے جیسا لفظ استعمال کرنا بڑا مشکل کا. یہ اشعار ہیں. پھر موسیقیاتی آہنگ مجھے پہلی بار ولی کی یہاں تو ہے ہی، لیکن یہ بالکل الگ ڈھنگ سے آیا ہے، جو کہ اسواقی طور پر جس طرح سے اسواقی تناسب نظر آتا ہے کہ روشن ہے اے سراج کے فانی ہے سب جہاں. روشن، یہ بھی آگ، روشنی، روشن ہے اے سراج کہ فانی ہے سب جہاں. مضرب غلط، جام غلط، انجمن غلط. اب یہ دیکھیے یہ تکرار، یہ اسواقی یعنی موسیقیاتی آہنگ پیدا کیا. ہوش عشق کا سلامت کیوں رہے، لب بلا، بالا بلا، ابرو بلا. اب یہ موسیقیاتی آہنگ، ہر صفحہ اس کے حسن کی تعریف کے طفیل. گلشن ہوا، بہار ہوا، بوستہ ہوا. گلشن ہو، چاہے بہار ہو، چاہے بوستہ ہو، یہ سب اس کے حسن کی تعریف کے تحت آتے ہیں. راہ خدا پرستی، اول ہے خود پرستی. ہستی میں نیستی ہے اور نیستی میں ہستی. تڑپنا، تل ملانا،
غم میں جلنا خاک ہو جانا، یہی ہے افتخار اپنا، یہی ہے اعتبار اپنا۔ شکریہ ڈاکٹر عطیف اللہ صاحب۔ میں کرناٹک اردو اکیڈمی کے چیئرمین سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ صدارتی کلمات سے نوازیں۔ شہ نشید پر جلوہ افروز مہمانان خصوصی پروفیسر عطیف اللہ صاحب، ابھی جن سے آپ نے ایک باکس کلیدی خطبہ سنا، ان کے لیے ایک شعر عرض کرتا ہوں کہ وہ جو لکھیں تو زمیں کھول دے سینہ اپنا، وہ جو لکھیں تو زمیں کھول دے سینہ اپنا، اور اگر بولیں تو دریا بھی مخاطب ہو جائے۔ محترم، آج کے اجلاس کے ایک اور مہمان خصوصی محترم المقام عالی جناب محمد محسن، IAS سیکرٹری میں اقلیتی امور حج و اوقاف، ڈاکٹر رؤف خیر صاحب، عالی جناب اسلم مرزا صاحب، مسعود سراج صاحب، ماہر نفسیات استاد محترم پروفیسر میم نور سعید صاحب، پروفیسر مسعود سراج صاحب، فہیم احمد صدیقی صاحب اور اکرم نقاش صاحب، میرے رفیق محترم ڈاکٹر ملن صاحب، اطہر صاحب، اس سیمینار کی کنوینر ڈاکٹر فاطمہ زہرا صاحب، معزز خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک مہینے پہلے ڈاکٹر فاطمہ زہرا سے ہم نے خواہش کی تھی کہ وہ اپنی کنونشپ میں ایک سیمینار کا انعقاد کرے بنگلور میں، اور پھر ان کو یہ آزادی دی گئی تھی کہ وہ جس تھیم پر سیمینار کروانا چاہتی ہیں وہ اس کا انتخاب کریں۔ ویسے جب ایسی آزادی دی جاتی ہے تو کنوینر کے ذہن میں 2-3 عنوانات ہوتے ہیں، لیکن فاطمہ زہرا کے ذہن میں صرف ایک عنوان تھا، صرف ایک عنوان، وہ سراج اورنگ آبادی کا تھا۔ میں نے وجہ پوچھی تو کہا کہ سراج اورنگ آبادی پر کام بہت کم ہوا، اسی پر اشارہ بھی یہاں کیا گیا۔ پھر میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، یہ ہمارا دکن کا شاعر ہے، اور دکن کے علاقے سے 2 ایسی مایہ ناز ہستیاں ابھری ہیں جن میں ایک قابل احترام نام ولی گجراتی کا ہے اور دوسرا نام سراج اورنگ آبادی کا۔ تو میں نے کہا کہ چلیے اس پر سیمینار ہوگا۔ پھر کلیدی خطبے کے لیے، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ پروفیسر شمیم حنفی کا
नाम तजवीज़ किया गया था, लेकिन वो कुछ अपनी मसरूफियत की वजह से यहाँ नहीं आ सके। फिर इसके बाद मैंने मैडम से कहा कि कोई और नाम आप तजवीज़ करें, क्योंकि ऐलान तो हो चुका था। 3 दिन पहले, आप यकीन जानिए कि 3 दिन पहले प्रोफेसर अतीकुल्लाह साहब से गुजारिश की गई कि वो हमारे इस सेमिनार में तशरीफ़ लाएं और अपना कलीदी खुतबा पेश करें। तो 3 दिन की सिर्फ इतनी कम मुद्दत में वो तैयार हो गए। वो इसलिए भी कि जैसे उन्होंने अर्ज़ किया कि वो कई साल तक औरंगाबाद में मुलाजमत के लिए वो औरंगाबाद रहे हैं, तो औरंगाबाद की सरजमीन और औरंगाबाद के शायर सिराज से उनसे बहुत उनसे मोहब्बत है, और ये मोहब्बत उन्हें आज के हमारे सेमिनार में लाई है। लिहाजा मैं अपनी बात को मुख्तसर करूँगा, इसलिए काफ़ी वक्त हो चुका है। मोहम्मद मोहसिन साहब ने हमारी इस इजलास की इफ्तिताह की है। मैं बहैसियत चेयरमैन उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। उन्होंने ये बात अपने तौर पर पहले कही थी कि मैं उर्दू का एक तालिब इल्म हूँ, और फिर मैं सिराज के बारे में बहुत कम जानता हूँ, लेकिन जब उनकी तकरीर सुनी तो ऐसा लगा कि वो सिराज के बारे में कम नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा जानते हैं, लेकिन वक्त की कमी थी, इसलिए उन्होंने अपनी बात को मुख्तसर अंदाज में पेश किया। उन्होंने उनकी उर्दू के शायरी के साथ साथ फारसी शायरी का भी हवाला दिया। आपको ये इल्म होगा कि सिराज औरंगाबादी ने उर्दू शायरी से अपनी शेरी सफ़र का आगाज़ नहीं किया, बल्कि फ़ारसी शायरी से उन्होंने अपनी शेरी सफ़र का आगाज़ किया। 5 और 7 साल की उम्र के अंदर उन्होंने असातिज़ाए फ़ारसी के पूरे कलाम को पढ़ लिया था, और 12 साल की उम्र में उन्होंने फ़ारसी शेर कहने शुरू किए थे, लेकिन वो अशार महफूज नहीं रह सके, वरना फ़ारसी का भी एक बहुत बड़ा एक ज़कीम दीवान मुरतब हो सकता था। उन्होंने अपने आखिरी उनकी ज़िंदगी का जिक्र किया जहाँ वो सूफ़ी मदरश साबित हुए थे, और वहीं से उनकी शायरी का मिजाज बदला है। मैंने जब सिराज को पढ़ा तो मुझे लगा कि सिराज ने अपनी शेरी सफ़र का आगाज़ इश्क के मजाजी से किया था, और आखिरी उम्र तक वो इश्क के हकीकी में वो आ गए थे। और नई नस्ल की तरबियत की बात उन्होंने की। जब भी मोहसिन साहब हमारे ऐसे प्रोग्राम में आते हैं, वो प्रोग्राम के ताल्लुक से तो तारीफ ज़रूर करते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ मशवरे वो ज़रूर दे जाते हैं। एक मशवरा इनका ये भी था कि नई नस्ल की तरबियत की जाए। मैं ये बात कहना चाहता था, मिलन साहब अब्दहर ने ये बात आपसे कही है कि हम 23 तारीख को नए कलमकारों के लिए एक सेमिनार कर रहे हैं। उनका तरबियती प्रोग्राम हम उनको कर रहे हैं, उसमें भी आप ज़रूर शिरकत कीजिएगा। फिर उन्होंने सहाफ़त से भी गुजारिश की है कि हालात पर ज़्यादा तवज्जो दी जाए, और ऐसे ख़बरों को या ऐसे मरासलात को जो शाया किया जाए जो हमारी कौम के लिए रहबरी का काम दे सकते हैं। प्रोफेसर अतीकुल्लाह साहब के खुतबे के बारे में तो मैं क्या कहूँ कि एक जामिया खुतबा जिसे आप कह सकते हैं, कि बहुत सारी बातें इनके खुतबे में आई हैं। उन्होंने अपनी बात का आगाज़ सिराज की मशहूर गज़ल से किया था, खबर तैयूर इश्क। मैं समझता हूँ कि अगर सिराज सिर्फ सिर्फ गज़ल कहते तो उनके नाम को जिंदा रहने के लिए काफ़ी था, और यही बात उन्होंने कही है। फिर दफनी रिवायात की उन्होंने तारीफ की, इसलिए कि हमारी आदत है कि हम अपनी पुरानी चीज़ों को, अपने माजी को भूलते चले जा रहे हैं। उसकी तरफ इशारा करते उन्होंने बात कही है कि दफनी रिवायात को बरकरार रखना चाहिए। ये वो कदीम सरमाया है जिसको महफूज करना हमारी और आपकी जिम्मेदारी है, ताकि हमारी आइंदा नस्ल भी इससे जो है फैज़याब हो सके। और बहुत सी बातें उन्होंने बताई। उनके शायरी के हवाले से एक मसनवी का भी जिक्र उन्होंने किया जिसे बोस्तान ख्याल कहते हैं। ये कोई फर्जी वाक़या नहीं है। असल में
بوستان خیال ان کی اپنی آپ بیتی ہے، اپنی پوری آپ بیتی کو انہوں نے ایک مثنوی کی شکل میں پیش کیا ہے. اور جیسے کہ ابھی ملن صاحب نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا کہ یہ جو مثنوی لکھی گئی ہے وہ صرف 2 دن میں لکھی گئی ہے اور اس کے 1160 اشعار ہیں. اور یہ اسی وقت ممکن ہے جب خیالات جو ہیں آسمان کی طرف سے شاعر پہ نازل ہوتے رہے، جیسے غالب نے کہا تھا کہ مجھے الہام ہوتا ہے اور میں شعر کہتا ہوں. اور یہ مثنوی بوستان خیال ایک تاریخی نام ہے، ایک تاریخی نام ہے. اس سے جو اعداد نکلتے ہیں وہ اعداد بھی 1160 ہی ہیں. اس میں جو اعداد نکلتے ہیں وہ 1160 ہیں اور پھر کے اشعار کی تعداد بھی 1160 ہے. پھر ان کی شاعری کے حوالے سے آخر میں بہت نچوڑ سے آپ لیتے ہیں جو حاصل کلام جو ہوتا ہے. عتیق صاحب نے 3 چیزوں کی طرف اشارہ کیا ہے کہ شدت وجود، ان کی شاعری میں شدت وجود کی اہمیت کیا ہے. اور صرف حوالہ دیا انہوں نے کہ ہمیں سمجھانے کے لیے اقبال کا ایک مصرے کے کچھ لفظ انہوں نے کہے تھے کہ اپنے من میں ڈوب کر پاجا سراغے زندگی، تو اگر اپنا نہیں بنتا تو بن، تو اگر میرا نہیں بنتا تو بن اپنا تو بن. اسی طرح شدت حسن کا بھی ذکر آپ کو سراج کی شاعری میں ملے گا. اور تیسری بات جو اہم بات ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ سب سے اہم بات ہے وہ شدت عشق ہے. جیسے کہ میں نے کہا کہ سراج کی شاعری کا آغاز جو ہے عشق سے ہوتا ہے، عشق مجازی سے ہوتا ہے اور پھر عشق مجازی، پھر یہ عشق مجازی جو ہے عشق حقیقی میں تبدیل ہو جاتا ہے. ایک شعر میں اس حوالے سے سنانا چاہوں گا. مدسوں تھا زیارت کعبہ کا مجھ کو ذوق، مدسوں تھا زیارت کعبہ کا مجھ کو ذوق، تیرے بھون کو دیکھ کر قرباں ہوا ہوں میں. تو یہ شاعری جو ہے جو عشق مجازی کی طرف اشارہ کرتی ہے. اور آخری انہوں نے جیسے کہ انہوں نے شاعری ترک کر دی اس کی طرف اشارہ کیا تھا. اور اپنے مرشد کے کہنے پر اب دیکھ لیجئے کہ ایک مرشد کے قول کی کیا اہمیت ہوتی ہے اور سراج اسے بخوبی جانتے تھے. اور غالباً یہ 1152 ہجری ہے جب ان کے مرشد نے کہا تھا کہ اب آپ ترک کیجئے، آپ شعر کہنا چھوڑ دیجئے. اور آپ اندازہ لگائیے کہ سراج کی جو شاعری ہے وہ صرف 4 سالہ ہے، صرف 4 سالہ شاعری ہے. ایک ضخیم دیوان انہوں نے کلیات انہوں نے مرتب کیا ہے جس میں 5000 اشعار 5000 شعر ہیں اور 4 سال کی مدت میں ہے. آپ اندازہ لگائیے، اگر اندازہ بھی آپ لگائیں گے تو ہر سال 1250 شعر سراج نے کہے ہیں. اس سے ان کے پرگو ہونے کی طرف بھی ہم اشارہ دیتے ہیں. اس کے ساتھ بہت ساری باتیں ہیں. ولی کا ذکر ظاہر ہے کہ جب سراج کا آپ ذکر کریں گے تو ولی کے ذکر کا ہونا بھی ضروری ہے، اس لیے کہ میں سراج کو ولی کا جانشین سمجھتا ہوں. اگر ولی نہ پیدا ہوتا تو شاید سراج میں بھی وہ خوبیاں نہیں آتی جو ہماری سراج کی شاعری میں ہم پاتے ہیں. اور بہت ساری، کیونکہ ایک اچھے پروفیسر کی نشانی ہوتی ہے کہ وہ اپنی باتوں کے ساتھ ساتھ جب حاشیے میں آ جاتا ہے تو حاشیے میں بہت ایسی چیزوں کا بھی وہ ذکر کرتا ہے جو ہمارے علم میں اضافہ کرتی ہیں. ویسے انہوں نے بھکتی تحریک کا ذکر کیا، لوک ادب کا انہوں نے ذکر کیا، فاروقی کے ایک تحریک کا بھی ابھی انہوں نے ذکر کیا. تو اس سے بھی آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جن اشخاص کو ہم نے یہاں جمع کیا ہے وہ علمی اعتبار سے ان کا خط کی تامچھا ہے. بہرحال وقت بہت کم ہے. پھر ہم نے ایک آخری بات میں معذرت کے ساتھ عرض کرنا چاہوں گا کہ زرتشت کا کہ ایک پیغمبر کا بھی انہوں نے ذکر کیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ آسمانی کتاب ان پر نازل ہوئی تھی. مجھے اس کا علم نہیں ہے، میں انشاءاللہ اگلی گفتگو میں ان سے بات کر کے وہ چیزیں ہم حاصل کریں گے. بہرحال یہ آج کا جو سیمینار کا جو پہلا اجلاس ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ کامیابی سے ہمکنار ہو رہا ہے. لہٰذا میں تمام ہمارے شرکا جو شہنشین پہ موجود ہیں اور ہمارے سامعین جو موجود ہیں بحیثیت چیئرمین کرناٹکا اردو اکیڈمی آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہے ساز دل کا ہر تار شکریہ. 100 زبان سے آپ کا 100 بار شکریہ.
ओके सर स्टार्ट। आज कर्नाटक उर्दू अकेडमी के आज एक नेशनल सेमिनार रहमान सिराज औरंगाबादी के से मुनक़द किया गया। हमें बहुत खुशी है कि सिराज औरंगाबादी जो है हमारे मुल्क के एक जो है बहुत ही नुमाइंदा शायर थे, लेकिन उनकी ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा रोशनी नहीं पड़ी है, बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं हुई। इसी सिलसिले में कर्नाटक उर्दू अकेडमी ने इस प्रोग्राम का इनेकाद किया है और मुल्क के जो मशहूर जो है नक़ाद हैं, लोग हैं, वो लोग जो है आज यहाँ पर आए हैं। अतिकुल्ला साहब हैं, एनएम सईद साहब हैं और बहुत सारे अफराद हैं, सिद्दीकी साहब हैं। तो मुझे खुशी है कि जो है इस सिराज औरंगाबादी जो औरंगाबाद में 1711 में पैदा हुए थे और 1700 में इंतकाल हुआ है, उस मौके से आज यहाँ पर हम सब जमा हुए हैं और उनकी जो है कुलियात सिराज औरंगाबादी थी या उनकी नज़में थी, उसके बारे में इस पर काफ़ी अभी 2-3 सेमिनार भी होने बाकी हैं, तो उसमें जो है रोशनी डाली जाएगी। और हमारा ये मकसद है कि जो हमारे जो वरसा हैं, जो हमारे पुराने जो शुरा हज़रात हैं, उनकी ज़िंदगी को नई नस्ल से तारुफ़ कराना है और नई नस्ल में भी इस बात को कोशिश है कि वो भी जो है इस फ़न में आगे आएँ, चाहे नज़्म हो, मसनवी हो या गज़लें हों। तो और ख़ास करके जो हम ये बात देखते हैं कि सिराज औरंगाबादी जो है काफ़ी कुछ सूफियाना कलाम के हामिल थे और साथ साथ गज़ल को भी लेकर चलते थे। बहुत खुशी की बात है और उम्मीद करते हैं कि ये प्रोग्राम कामयाब होगा और ज़्यादा मीडिया की तरह ज़्यादा लोगों को पहुँचेगा।